अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, ज़ैतून एफ़एम लाइव शो की इस ख़ुसूसी नशरियात के अंदर खुशामदीद। निदा नस्र केस के हवाले से भी कुछ अपडेट्स हैं और इसके अलावा ज़ैतून टीम एक कोई ऐलान करने जा रही है। कुछ चीज़ें आपको बतानी हैं। मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं होगा। मैं कुछ देर के बाद चला जाऊँगा, कॉल का लिंक आप लोगों को मिल जाएगा। आपने फ़ौरी तौर पे कॉल पे आ जाना है। आज का प्रोग्राम सिर्फ़ 1 घंटे का होगा। इससे ज़्यादा शायद नहीं होगा क्योंकि उसके बाद आमिर भाई की भी कुछ मसरूफ़ियात हैं। ख़ुसूसी है, ख़ास है, पहले ही आपको बता रहा हूँ, शेयर इसको अभी से कर लें लाज़मी। और कॉल का लिंक जैसे ही मिले, कॉल पे आ जाएँ, तशरीफ़ ले आएँ ताकि आपको मज़ीद अपडेट्स जो हैं, वो हम बता सकें। निदा नस्र केस के हवाले से भी और कुछ फ्यूचर की बातें हैं, वो भी बता दें कि आगे क्या होने वाला है। ज़्यादा बातें नहीं, बस लाइक करें, सब्सक्राइब करें, इसको शेयर करें वीडियो को और जल्दी से कॉल पे आ जाएँ। एके शेख साहब, आमिर हक साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सर, वसलाम जी। आया नू फारूक भाई, आफ्टर लॉन्ग टाइम। बड़ा अच्छा लगा जी, आपने आज प्रोग्राम को जैसे चुका है, बड़ा मजा आया है। शुक्रिया सर, मैंने चुक दिया है और आगे आप चुक लें अब और मुझे इजाज़त दें। बहुत शुक्रिया। ओके ओके, ठीक हो गया जी, आपको इजाजत है। थैंक यू फी फारूक। मान अल्लाह, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। नाजरीन, फारूक भाई को आपने देखा, पुरजोर इसरार पर हमने इनको दावत दी, बल्कि ये समझ लें कि इनको रस्सा डाल के खींच के लाए कि जनाब ए साढ़े दो हाथ वेखो, आओ जरा। प्यार मोहब्बत तुहाडी आवाम तुहानू बड़ा याद करती है, लोग बड़ा पूछते हैं। एनीवेज, इसके फौरन बाद जनाब लिंक जो है मैं अभी से पब्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। तो फारूक भाई को आप याद कर रहे थे। फारूक भाई आपको अपनी मीठी, सुरीली और गर्मीली और झुंझीली किस्म की आवाज़ सुनाकर चले गए हैं, मगर एक खाकसार आमिर हक आपके साथ मौजूद है और एक जनाब फातेह कादियानियत व कसर खिलाफत, एक के शेख साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया मद्दल्लाहु ज़िल्लहु व हफ़िज़हुल्लाहु तआला मिनल जिन्नति वन नासी वल मुफ्तियानिल अज़ीम। अच्छा, और शेख साहब कैसे हैं? सबसे पहले तो वेरी वार्म वेलकम जनाब। आपके आपके इन तमाम लंबे चौड़ों ने तबीयत खराब कर दी है, वरना मैं पहले बेहतर था। कोई बात नहीं शेख साहब, अल्लाह आपको जाए खैर दे। शेख साहब, लिंक जो है वो पब्लिक हो गया है, अभी से स्टार्ट कर दें जी। मैं पहले आपको, फारूक भाई ने भी बता दिया है, मैं भी बार बार इसरार कर रहा हूँ, 1 घंटे का पैक्ड प्रोग्राम ये होगा। इसमें जितने कॉलर्स आ जाएंगे वो जो है एंटरटेन हो जाएंगे, उनको अकोमोडेट कर लेंगे, अदरवाइज उसके बाद पैकअप हो जाएगा। उसकी वजह यह है कि कुछ निजी मसरूफियत अभी थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। निदा नसर साहिबा के केस के हवाले से ज़ैतून एफएम का ये तुर्रा इम्तियाज रहा है कि वो हर हवाले से आपको अपडेट किए हुए है। एक एक खत, एक एक हर्फ के ऊपर स्ट्रेस देकर हम आपको समझा रहे हैं कि इशू क्या है, उसका मतलब क्या है, उसका मफहूम क्या है और क्या अंदर की बातें हैं, वो सारी आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इसके अलावा निदुल नसर साहबा की जो पर्सनल जिंदगी की कुछ झलकियां हैं, तस्वीरें हैं, वो भी हमने आपके साथ शेयर की। इस हवाले से शेख साहब से और भी मजीद जानने की कोशिश करेंगे, मगर आप लोगों की कॉल्स का मुझे इंतजार है, क्योंकि आज की जो नशरियात हैं वो खुसूसी हैं। खत पढ़ना था, अगला सफ़ा चलना था, खाला तूबा का किस्सा आना था, और ह्यूमन ट्रैफिकिंग के हवाले से, पैसों के हवाले से जो इशू चल रहे थे मिर्जा लुकमान साहब के हवाले से। इसके अलावा खत के अंदर बड़े बड़े गंभीर किस्म के और खौफनाक किस्म के, हौलनाक किस्म के इंकशाफात थे। उस हवाले से भी आपको जनाब अपडेट करना है, मगर एक गैप आ गया है। शेख साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आप कुछ इब्तदाई कलेमात और उसके बाद फिर हम आज के हवाले से जो इम्पोर्टेंट ऐलान करना वो भी कर देंगे जी। थैंक यू आमिर, थैंक यू सो मच। दोस्तों, इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर और यूट्यूब पर और फेसबुक के ऊपर निदा केस के मुतालिक जो मालूमात हैं, जो इंफॉर्मेशंस दी जा रही हैं, मतलब पूरी तहकीक के बाद और पूरी तरह उसकी जांच पड़ताल करके हम लोग देते हैं। लेकिन फिर भी अगर कोई ऐसी गलती रह जाए, कोई ऐसा सा हो जाए, तो उसके लिए हम मादरत खा हैं। वो इंटेंशनली कोई नहीं होगी, 7 वो बात होगी। हवाई बातें हम नहीं करते। जो खतूत का सिलसिला, जैसा कि आमिर ने कहा है, आप लोगों की खिदमत में पेश किया जा रहा था, उससे बहुत सी चीज़ें आपके सामने आ रही थी, लेकिन जो असल चीज़ आपके सामने आ रही थी वो निदा की जो ज़हनी और मतलब सेहत के हवाले से उसकी फ़िज़िकल कैफ़ियत के, इन चीज़ों ने उस पे कितना असर डाला है, क्या कुछ हुआ है,
وہ جس طرح ایکسپریس کر رہی ہے اپنے آپ کو ان خطوط کے اندر، وہ چیزیں جو ہے اس نے بیان کی ہیں، اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ مطلب کوئی بیوقوف سے بیوقوف عام سادہ بندہ، سطحی سوچ والا بھی اس چیز سے یہ کہے بغیر نہیں رہ سکتا کہ یہ عورت جو ہے، یہ لڑکی جو ہے، یہ بالکل جو کچھ اس پہ بیتا ہے، جو کچھ اس کے ساتھ ہوا ہے، اسے ہو بہو وہی بیان کر رہی ہے۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ جنہوں نے اپنا انہیرٹ کیا ہوا ہے، موروثی طور پہ اپنے اس مذہب احمدیت کو لیا ہوا ہے، اور ایک لفظ خلافت اور خلیفہ جو برین واش یہ ہو چکے ہیں ان دو لفظوں سے، وہ صرف یہی کہتے ہیں کہ چاہے کسی کی بیٹی کے ساتھ، چاہے کسی کی اولاد کے ساتھ، کسی انسان کے ساتھ کوئی ظلم ہو جائے، کتنی بھی انتہا ہو جائے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ندا النصر نے خلیفہ پر کون سا الزام لگایا ہے؟ جو آپ خلافت سچی، خلیفہ سچا، ندا جھوٹی، جعلی، یہ وہ کر رہے ہیں۔ خدا را کچھ سوچئے تو صحیح۔ احمدیوں کو اپنی آنکھیں کھولنی پڑیں گی کہ آپ اپنے آپ کو بڑا چیمپئن سمجھتے ہیں کہ جی ہم قرآن و سنت، اللہ رسول کے ماننے والے، ان کی ہر بات سننے والے ہیں، بغیر کسی بات کو لیے ہوئے آپ اس کو غلط، جعلی، جھوٹا کہے چلے جا رہے ہیں۔ اس نے اگر ایک بھی الزام لگایا ہو اس کے اوپر تو مجھے بتا دیجئے۔ وہ تو اس کے آگے، اپنے خلیفہ کے آگے وہ رو رہی ہے، بیگ کر رہی ہے، بھیک مانگ رہی ہے انصاف کی، اس کی توجہ دلا رہی ہے کہ میرے بارے میں کچھ سوچو، کچھ کہو، کچھ کرو۔ آپ کہہ رہے ہیں اس نے الزام جو اس نے لگایا ہے اس کو تو وہ عدالت میں لے گئی ہے، اور جو دوسرے ہیں، وہ جو اس کی جیوریڈکشن سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے بارے میں اس نے ذکر کیا ہے اس کے اندر۔ بہرحال ان چیزوں کے بارے میں جی بات کرتا ہوں، عامر سے شیخ لیتے ہیں صاحب، جی۔ جی شیخ صاحب اس حوالے سے میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ میں بھی پروگرام شروع ہوا اور تسلسل سے میرے ذہن سے بات نکل گئی، میں ذہنی طور پر تیار بھی تھا یہ بات کہنے کے لیے کہ بڑا افسوسناک واقعہ جو ہے وہ پاکستان مری میں پیش آیا ہے۔ ہاں، اس میں جو مجھے ہے بھی کچھ وہ ویڈیوز آئی ہیں اس کے جی بارے میں۔ اور بڑی خطرناک ویڈیوز ہیں کہ قریباً 22 کے قریب لوگ، جب تک میں نے لیٹسٹ اپڈیٹ لی تھی، ریسنٹ اپڈیٹ جتنی مجھے ملی، اس میں 22 کے قریب لوگ ہیں، کوئی فیملی ہیں، لیڈیز ہیں، ینگ دوست تھے، بچے ہیں، ٹورزم کے لیے بچے ہیں، ٹورزم کے لیے آئے تھے، اور ان کے آخری پیغامات اب آہستہ آہستہ چونکہ سوشل میڈیا ہے تو وہ جیسے ان کو نظر آ رہی ہوگی موت اب آخری وقت، تو وہ اپنے گھر والوں سے رابطہ کرنا چاہ رہے تھے، ٹریفک میں پھنسے، ٹھنڈ میں الجھے، تو وہ وہاں کی جو کیفیت ہے وہ بڑی ہی دردناک ہے۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی مغفرت فرمائے جو اس حادثے میں چلے گئے، اور ہمارے انتظامیہ کو یا ہمارے لوگوں کو جو اس کے ذمہ دار بھی ہیں، اور پھر ہماری پبلک بھی بیچاری نکل جاتی ہے اس طرح کے موسموں کے اندر، تو بس اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو انتظامی طور پر بھی تھوڑا اپ گریڈ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صرف پینٹ شرٹ پہننے سے یا جناب ویسٹرن اپنے آپ کو کرنے سے آپ لبرل نہیں ہو جاتے، بلکہ اپنے آپ کو اس مطابق بنائیں بھی کہ اس سسٹم کو آپ فالو کر سکیں، ادروائز یہ صرف ایک جو ہے نا وہ بھونڈی ایک نکالی ہوگی۔ خیر بہرحال اس افسوس کے ساتھ شیخ صاحب کچھ کمنٹس کے اندر ایک دو چیزیں آئی ہیں۔ آپ سے سوال کیا ہے ثنا خان صاحبہ نے۔ جی ثنا خان صاحبہ کہتی ہیں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ثنا صاحبہ، آپ جتنی بھی کوشش کر لیں، شیخ صاحب آپ کے لیے یہ سوال ہے، کہتی ہیں آپ جتنی بھی کوشش کر لیں احمدیوں کے دماغ کے ڈھکن ٹائٹ بند ہیں، کوئی طریقہ بتائیں ان کے دماغوں کے ٹائٹ بند ڈھکن کھولنے کا۔ شیخ صاحب یہاں میں ان کے جواب سے پہلے آپ کو بتا دوں، ہماری خواتین سے نارمل پیپسی کی بوتل بھی بڑی مشکل سے کھلتی ہے کئی دفعہ، تو آپ صحیح کہہ رہی ہیں ثنا صاحبہ کہ ڈھکن واقعی بڑا ٹائٹ بند ہے، اس کو شیخ صاحب ہی کھولیں گے۔ بھائی ورنہ لائٹر نوٹ میں نے بات کی ہے، اس کو دل پہ مت لیجئے گا یا خواتین کا ایشو نہ بنائیے گا۔ جی شیخ صاحب۔ ثنا صاحبہ، گزارش یہ ہے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ مفہوم یہ ہے، وہ کہتا ہے کہ اگر یہ رضا و رغبت نہیں آئیں گے تو وقت ہانک کے لے آئے گا۔ یہ جتنے مرضی اپنے دماغ بند کر لیں خود سے یا خارجی طور پہ بند کر دیے جائیں ان کے دماغ،
کہ انہوں نے بند کر دیے یا انہوں نے خود اپنی رضا سے بند کر دیے. اگر یہ خود سوچنے پہ مجبور نہیں ہوتے, اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جو قوم اپنے آپ کو نہیں سنوارتی میں اس کی جگہ دوسری قوم لے آیا کرتا ہوں. مطلب یہ احمدی لوگ کہاں تک بھاگیں گے؟ یہ انسانوں میں رہنے والے انسان ہیں, یہ قانون قدرت سے کہیں نہیں بھاگ سکتے. اگر یہ خود اپنی آنکھیں نہیں کھولیں گے, وقت ہانک کے انہیں ایسی جگہ لے آئے گا جہاں پہ سوائے ان کے افسوس کرنے کے اور کچھ نہیں ان کے پاس. آپ سوچئے کہ نہ تو یہ خلیفہ بنانے والی بات جو ہے جہاں پہ ان کی آنکھیں بند ہوتی ہیں, کان بند ہوتے ہیں, اور ان کے دلوں کے اوپر جو اللہ تعالیٰ کہتا ہے نا کہ مہر لگا دی گئی, کہ ان پہ مہر لگ جاتی ہے, ویسے ہی آپ نے جیسے کہا کہ ان کے کان جو ہے وہ بند ہیں, ڈھکن صحیح ان کے. صورتحال یہ ہے کہ کہیں پہ بھی نہیں یہ کہا گیا, نہ مرزا غلام احمد نے کہا, نہ رسول اللہ نے کہیں پہ یہ بات کہی ہوئی ہے کہ جی آپ خلیفہ بنا لینا, اور یہ جو ہے ایسی. وہ ایک ایڈمنسٹریٹو بات ہو رہی ہے جو بھی ہے, جس کو انہوں نے کہ جی یہ بندے خود چنتے ہیں, ان کا الیکٹرو کالج ہے, اور اس کی انہوں نے تعویل یہ کی جی اللہ ان کے دلوں میں ڈالتا ہے. اب آپ سوچئے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یہ کتنا بڑا الزام اور بہتان ہے کہ اگر 200 بندہ وہاں پہ بیٹھا ہوا الیکٹرو کالج کا جس نے الیکٹ کرنا ہے, اس میں سے 180, 150, 190 بندے لے لے کہ وہ ایک نام کے حق میں ووٹ دیتے ہیں اور 10 بندے دوسرے کے حق میں ووٹ دیتے ہیں. 190 کے ذہنوں کے اندر, دلوں کے اندر تو اللہ نے ڈال دیا ایک نام, تو باقی 90 جو ہیں وہ شیطان ان کے دلوں میں ڈالتا ہے. اسی محفل کے اندر وہ 10 بندے بھی بیٹھے ہیں جو ساتھ میں ساتھ چلتے ہیں. یہ ایسا سلسلہ قطعی طور پہ نہیں ہے, اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے, یہ انسانوں کا کام ہے. اور اس کے لیے باقاعدہ طور پہ اس کی ابتدا جو ہے وہ مرزا محمود سے ہوئی ہے, کہ مرزا محمود کے نانا نے مطلب حکیم نور الدین کی وفات کے بعد یہ سارا سلسلہ شروع کیا, کس طرح پراپیگنڈا کرنا ہے, کیا کرنا ہے, کیا نہیں کرنا. اور یہ اب تک آ رہا ہے. باقاعدہ طور پہ ویڈیوز موجود ہیں کہ مرزا طاہر احمد نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اس کو باقاعدہ سجیسٹ کیا ہوا ہے کہ یہ حضرت مرزا مسرور احمد صاحب کہہ کے پکارا ہوا ہے اسے. اسی کا ذکر وہ خود ندا النصر بھی اپنی آڈیو میں کرتی ہے کہ میرے ابا تمہیں جس چیز پہ بٹھا کے گئے. سو یہ جو سلسلے ہیں ان کے کہ جی خلیفہ اللہ بناتا ہے, احمدیوں کو آنکھیں کھولنی پڑیں گی. احمدیوں کو یہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ احمدیوں کا جو الیکٹرو کالج ہے وہ بناتا ہے. اب احمدیوں کا پورا حق ہے کہ اس چیز کو اپنے ہاتھ میں لیں اور دیکھیں کہ کون آئے گا. اس خاندان کی جو اجارہ داری ہے, اس خاندان نے جو اپنی امپائر کھڑی کی ہوئی ہے, جتنا یہ پیسہ آپ کا خون پسینہ آپ کے بچوں کے منہ کا نوالا لے کے جاتے ہیں, اس کو آپ نے بچانا ہے. یہ میں احمدیوں سے مخاطب ہوں, مطلب اس میں یہ چیز نہیں, ہم جیسا ہم نے کہا ہے کہ یہ ہمارا جو فورم ہے وہ مذہبی کارڈ نہیں کھیلتا کہ یہ سچے ہیں یا جھوٹے ہیں, لیکن ایک بات اگر وہ غلط انٹرپریٹ کر رہے ہیں تو اس کی تصحیح ہمارا اخلاقی فرض ہے, دینی فرض ہے کہ ہم وہ چیز کریں. تو ثنا صاحبہ, ان کے ڈھکن جو ہیں وقت آ گیا ہے, وقت ہانک کے لے آیا ہے ان کو. اب دیکھیں گی, یقین کریں کہ وہ دن اب دور نہیں ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ 180 ڈگری ٹرن آ جائے گا, لیکن آپ حیران ہوں گی کہ اس وقت یہ احمدیہ کمیونٹی پوری طرح بالکل یہ شیک ہو چکی ہے, اور اس کی واحد نشانی جو آپ کو زندہ نظر آتی ہے وہ مسرور کا کہ اس کے لب سلے ہوئے ہیں, اسے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا بات کروں اور کیا نہ کروں, کیا کروں. لیکن اسے اپنی یہ خاموشی توڑنی پڑے گی جو کہ بالکل ٹوٹے گی اور بہت جلد ٹوٹے گی. جی بہت شکریہ. کوشش کرتے ہیں کہ اگر کوئی, اچھا میں یہ یاد کرواتا جاؤں,
लिंक आपको पब्लिक दे दिया हुआ है जनाब, आप आए कॉल करें। ये कोई आज जो है वो खुसूसी नशरियात हमारी हो रही हैं गपशप के हवाले से। खत का जो सेशन है वो हम आपको बताते हैं, अभी उस बारे में खबर दे देते हैं क्या है, तो कमेंट्स एक दो ले लेते हैं। मगर उससे पहले खलीफा की यहाँ बात हुई, मैं एक नुक्ता यहाँ रखना चाहता हूँ। अगर ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को फॉलो कर रहे होते तो इतना बड़ा काम खुद आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी के अंदर नहीं किया। यानी आप अपनी वफात से पहले चाहते भी तो खलीफा मुकर्रर कर सकते थे, मगर आपने नहीं किया। इवन कई लोग कहते हैं कि वो जो हदीस किरतास है, हजरत उमर फारूक और अपनी घर वालों की मौजूदगी के अंदर कहा था कि मुझे सफ़ा और कलम ला के दो, वो कहते हैं जी वो भी काम अगर वो, और तो कुछ लोग तो कहते हैं ना कुछ और था, बहरहाल वो भी काम अगर इतना इंपॉर्टेंट तो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कह के जाते मेरे बाद खलीफा कौन होगा। इससे एक बहुत बड़े इख्वानुल मुस्लिमीन के स्कॉलर, इख्वानुल मुस्लिमीन की इसलिए हवाला देने लगा हूं क्योंकि वो पॉलिटिकल अप्रोच है, खालिस पॉलिटिकल अप्रोच रखते हैं, जिस तरह मौदूदी साहब या जमात इस्लामी के रखते थे, तो मिस्र के अंदर इख्वानुल मुस्लिमीन रखते थे। उनके एक बहुत बड़े अदीब हैं सैयद मोहम्मद कुतुब, जिनको फांसी दे दी गई थी जमाल अब्दुल नासर के ज़माने में 60s में। वो क्या कहते हैं अपनी किताब अल अदालतुल इज्तमाइया फिल इस्लाम, यानी सोशल जस्टिस इस्लाम के अंदर क्या है, उसमें उन्होंने इस्लाम की जो सियासियात है उस पर बात करते हुए कहा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंटेंशनली अपने बाद किसी को खलीफा मुकर्रर नहीं किया, इंटेंशनली। और वो कहते हैं उसकी वजह ये थी कि अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बाद खलीफा अपॉइंट कर जाते तो जितने मजहबी ग्रुप्स हैं उनको ये जस्टिफिकेशन मिल जानी थी कि थियोक्रेटिक स्टेट जो होती है ना वो इस्लामिक है, या थियोक्रेसिक, तो जो थियोक्रेसी है उसको इस्लामिक जस्टिफिकेशन मिल जानी थी। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई ऐसी रियासत कायम नहीं करना चाहते थे जिसके पीछे ईसाइयों की तरह चर्च खड़ा हो, जिसके पीछे कोई सिनागॉग खड़ा हो, या जनाब मंदिर खड़ा हो, या मस्जिद खड़ी हो। ऐसी कोई स्टेट अल्लाह के रसूल नहीं चाहते थे। वो पूरी की पूरी स्टेट को एक इस्लामिक सिस्टम के तौर पर लेके आना चाहते थे, ना कि किसी एक खास ग्रोह के हाथ देना चाहते थे। तो अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये बड़ा क्लियर कट मैसेज था इस हवाले से। अच्छा शेख साहब मुख्तसरन, नवीद साहब आए थे मेरे ख्याल, फिर चलेंगे। लिंक मैं पब्लिक कर रहा हूँ जी, कॉलर आ जाएं। शेख साहब मुख्तसरन लेते जाते हैं ताकि जो है और भी आ जाएं। सना खान साहबा ने, चूंकि मैं पीछे से सवालात रीड कर रहा हूँ, सना खान साहबा कह रही हैं और यकीनन इस तरफ हमारी तवज्जो हमने थोड़े इशारतन किए हैं, मगर इंशाल्लाह इरादा है कि पूरे प्रोग्राम इस पर करें। थाईलैंड, मलेशिया और श्रीलंका में फंसे हुए रिफ्यूजीज यानी जो कादियानी हैं की तकलीफ पे भी एक प्रोग्राम करें। लोग बहुत तकलीफ में हैं, जमात के बिहेवियर काफी बुरा है इन पूरे रिफ्यूजीज के साथ। जी शेख साहब। ठीक है, देखते हैं, अभी तक तो हम जो कर रहे हैं ठीक है, we will think about that one, करेंगे इंशाल्लाह जल्दी इसके बाद। ठीक हो गया। अच्छा ये एक दोस्त जी मेरे बारे में कह रहे हैं आमिर भाई 007, मेरे दो हाथ देखो, बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का, बहुत शुक्रिया 007। अच्छा शेख साहब हमारे साथ एक अहमदी भाई हमारे आए हैं, उनको ले लेते हैं। अच्छा नवीद साहब भी आ गए। नवीद साहब आप मिस कर गए थे तो इसलिए अहमदी भाई आए हैं, उनको ले लेते हैं ताकि हमारे अहमदी भाई गिला ना करें कि यार हमें आप मौका नहीं देते। अतार राशिद साहब हैं ये, मैं जी अतार राशिद साहब जी जनाब। सर बात ये है कि आप बात नहीं करने देते, उस दिन आपने मुझे कार्ड दिया, मैं मतलब अच्छा सबसे पहले ये तरीकाकार होता है कि कहते हैं अस्सलामु अलैकुम, ठीक है, यहाँ से शुरुआत होती है एक बंदे के पुत्र की, अस्सलामु अलैकुम। उसके बाद वो कहता है क्या हाल है, ठीक है, सब खैरियत है, क्या मुझे इजाजत है, मैं बात कर सकता हूँ, मैं इस चीज पे बात कर, ये होता है तरीका। मैंने आपको पहले कहा था कि ये रोला नहीं डालना कि बड़ी बहू को आपने खादी का सूट लेकर दिया है और मुझे आप गुल अहमद भी नहीं लेकर दे रहे, ठीक है। तो दोबारा से मैं आपको ले रहा हूँ, दोबारा से जिस तरह आपको सिखाया है उस तरह करें। अगर आपने अखलाके कादियानिया, अहमदिया, मरदैया यहाँ दिखाने हैं, इसकी कोई जगह नहीं है। आपकी जमात ने पाबंदी लगाई है ज़ैतून एफएम के ऊपर, यू डोंट हैव एनी राइट टू कम हियर एंड ब्लेम अगेन अस, हमें गिल्टी फील करवाएं, सॉरी। तो दोबारा वहां से शुरू कर रहा हूँ जैसे थे। जी अतार राशिद भाई, अहलन व सहलन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम प्यारे भाई, कैसे हैं? मैं ठीक हूँ जनाब। जनाब हुक्म, क्या कहना चाहते हैं? सर मेरा देखें सवाल मैं करना चाहता हूँ आपसे और बड़े अदब से करना चाहता हूँ। बस वो करें, सवाल करें। मैं कोई बदतमीजी ना ही आज तक सवाल मैं करें, नहीं करना चाहता, मैं सर बिल्कुल नहीं करूंगा। सर सवाल करें। मेरा सवाल सिर्फ यही है कि आप थोड़ा इंतजार कर लें, इस मामले को आ लेने दें, इसका रिजल्ट आ लेने दें, फिर इस पे बात कीजिएगा। ओके ठीक हो गया, थैंक यू। बस जी, और कुछ इसके अलावा? चले, बहुत शुक्रिया भाई, ये कहना चाहते हैं। ठीक है जी, इंतजार कर लेते हैं, बहुत शुक्रिया। अतार राशिद भाई आप कुछ और भी?
اور بھی کچھ کہنا چاہتے ہوں گے تو آپ کو ہم موقع دے دیں گے. آپ اچھا اگر اسکرین پر رہنا چاہتے ہیں اسکرین پر مائک صرف میوٹ کر لیں تاکہ ہم دوسرے کالر کو لے لیں. اوکے بہت شکریہ. لیٹ می ریسپانس عامر ان کو. جی جی سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ کس کا انتظار کریں. کسی چیز کے انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ معاملات اگر عدالت میں چلے جائیں اور عدالت پابندی لگا دے اس چیز کے اوپر کہ یہ چیز چل رہی ہے, اس پہ کوئی میڈیا بات نہیں کر سکتا, تو ان کو اس چیز کا پابند ہونا پڑتا ہے. جب پولیس تحقیق کر رہی ہے, مسرور کے بارے میں نہیں کر رہی, لقمان کے بارے میں کر رہی ہے, تو اس کے بارے میں ہم کیا چپ رہیں. بات یہ ہے آپ میں ہمت نہیں ہے, اتنی جرت نہیں ہے, آپ اسے اطاعت سمجھیں, اپنی یہ سمجھیں کہ جی خلافت کے آپ پابند ہیں تو اس لیے آپ خلیفہ صاحب سے سوال نہیں کر سکتے. لیکن ہم کر سکتے ہیں کہ آپ جو سٹیٹس رکھے ہوئے ہیں, جو آپ کا منصب ہے, اور ایک آپ ہی کی بچی آپ سے اس کے بارے میں سوال کر رہی ہے تو آپ جواب کیوں نہیں دے رہے؟ اگر دے رہے ہیں تو غلط کیوں دے رہے؟ اس پہ ہم بات کر سکتے ہیں. ہم کس چیز کا انتظار کریں؟ تھینک یو سو مچ. جی نوید بہت صاحب. شکریہ. جی نوید بھائی آپ کیا بات کرنا چاہتے ہیں؟ کوئی سوال کوئی؟ چلو جی نوید صاحب آپ کا نوید بھائی نیٹ آپ کی آواز نہیں آ رہی جی, ری جوائن کر لیں. اچھا ایک کمنٹ میں سے بھی ہم لے لیتے ہیں جب تک آواز نہیں آتی, اور کوئی اور کالر آنا چاہتا ہے تو لنک میں نے پبلک کر دیا ہے. شیخ صاحب ٹھیک ہے. اچھا جی موئن انصاری صاحب نے کہا جی عامر بھائی یار آپ اپنی صورت کا دیدار تو کرا دو, کیوں چلمن کے پیچھے سسپینس کریٹ کیے ہوئے ہیں. بہت اچھے یار موئن انصاری بھائی, آپ کی محبت کا بڑا شکریہ یار بس کو وجہ. اچھا زلفی پاشا صاحب نے جی ہمیں جوائن کر لیا. شیخ صاحب یہ بھی ہمارے بڑے پیارے دوست ہیں اور ان کو بھی ہم سن لیتے ہیں. جی مائک انمیوٹ کریں پیارے بھائی. جی پاشا صاحب. وعلیکم السلام پاشا بھائی, کیسے ہیں؟ پاشا بھائی آپ کی آواز میں شور بہت آ رہا ہے, تھوڑا سا ڈسٹورشن ہے مائک میں, تھوڑا اس کو ٹھیک کر لیں. وہ اصل میں نا بچہ ہے ساتھ, وہ تنگ کر رہا ہے تو 2 منٹ بعد دوبارہ کر. اچھا اب آ رہی ہے, اب آ رہی ہے یہ آواز. السلام علیکم جی. ہاں جی بولیں, اب آ رہی ہے جی. آواز ڈبل آ رہی ہے مجھے نا, تو آپ ری جوائن کر لیں, آپ ری جوائن کر لیں. میں دوبارہ ٹھیک ہے جوائن کرتا ہوں. ٹھیک ہے دوبارہ کر لیں آپ. اچھا جی خالد صاحب ہمارے ساتھ ہیں, ایک بار یہ سرکل پورا کر لیں, پھر اطہر ارشد صاحب کے پاس کوئی اور سوال ہوا تو وہ لے لیں گے. جی خالد بھائی. جی السلام علیکم آپ سب بھائیوں کو, کیا حال چال ہے؟ آپ سر ٹھیک ہیں سب؟ اللہ کا شکر شیخ صاحب آپ کو بھی السلام علیکم. تو شیخ صاحب بات یہ ہے کہ کوئی بھی ایسی بات پہ, جیسے ابھی ایک قادیانی حضرت آئے تھے کہ بات نہیں کرنی چاہیے, آپ نے بہت اچھا جواب دیا. ہمارے کسی مولوی کو کوئی کھانسی بھی آ جائے نا تو سوشل میڈیا پہ یہ لوگ وہ طوفانی بدتمیزی کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں کہ یہ بھی انتظار کریں نا, پھر اس کا اس چیز کا انتظار کیا کریں, کیس چلتا ہے, سزا ہو, اس کے بعد جو مرضی کریں. ہم نہیں کریں گے. نہیں خالد بھائی ویلڈ, خالد بھائی کا پوائنٹ ویلڈ ہے, ویری اسٹرانگ اینڈ ویلڈ پوائنٹ, کیونکہ ہم نے تو یہی دیکھا ہے ابھی تک جو جناب یہ مفتی عزیز کا واقعہ ہوا نا, مفتی عزیز کا واقعہ ہوا نا لڑکے کے ساتھ, ہم نے اس پہ لڑ بھیجی, ہم نے مطالبہ کیا گھر سے کہ اس کو سزا قرار واقعی دی جائے. ہم نے کبھی ان کے ماتحت نہیں کیا, ہم نے کبھی نہیں کہا نہیں ابھی کیس چل رہا ہے اس کو پکڑا جائے گا پھر بعد میں کریے گا. جب ان کی اپنی باری آئی ہے یہ ہمیں نصیحتیں کر رہے ہیں کہ جی نہیں ٹھہر جائیں, فیصلہ آ لینے دیں, یہ کریں. وہ بھائی وہ خود کہہ رہی ہے, ہم تو نہیں کہہ رہے نا. سوشل میڈیا پہ اگر بات چل رہی ہے تو اس ندا نے خود کی ہے نا, ہم تو اس کے اوپر بات کر رہے ہیں, ہم تو اپنے پاس سے تو باتیں نکال کے نہیں نہ کر رہے. بالکل صحیح. تو آپ بھی یہی اپنے پہ اوپر اصول رکھے نا, یہ قادیانی حضرات ہم پہ تو اصول مسلط کرتے ہیں. ویری ویل سیڈ, ویری ویل سیڈ, تھینک یو سو مچ خالد صاحب. نوید افضل صاحب دوبارہ آئے ہیں. نوید صاحب جی جناب. نوید صاحب پھر آواز بریک ہو رہی ہے, پھر ہو رہی ہے بریک. نہیں نوید صاحب جوائن. نوید صاحب آپ اپنا, میرا خیال ہے آپ کو دوسرا پلان لینا پڑے گا. جی عطا صاحب, عطا رشید صاحب ہمارے ساتھ دوبارہ ہیں, میں نے کہا ان کو دوبارہ موقع دے دیں. جی عطا بھائی آپ بول سکتے ہیں. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی الزام لگا ہے, الزام ثابت نہیں ہوا, ٹھیک ہے, اور آپ کوئی پارٹی اس میں نہیں ہے, میرا مقصد یہ کہنے کا ہے.
اوکے ٹھیک ہے، تو ٹھیک ہے. اس حوالے سے آپ کہہ رہے ہیں. عطا صاحب مجھے یہ بتا دیں کہ پاکستان میں جیسا کہ ابھی خالد صاحب نے کہا ہے کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے اس میں آپ لوگ پارٹی ہوتے ہیں. وہ بھی غلط کرتے ہیں، اگر کسی کو غلط بدنام کرتے ہیں وہ بھی غلط بات ہے، غلط لیکن کرتے ہیں. وہ ثابت ہو جاتی ہیں بعض کا چیزیں. پھر وہی بات ہے. اچھا ٹھیک ہے، میں ادھر نا ایک اصولی نقطہ رکھنا چاہتا ہوں. ماشاءاللہ دونوں طرف سے بات بڑی کلیئر آ گئی. عطا بھائی آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ میری آواز بالکل ٹھیک آ رہی ہے آپ کو؟ میں ہلکی ہے آواز تھوڑی. اچھا آپ اس کو اونچا کر لینا. میری آواز شیخ صاحب آپ کو کلیئر آ رہی ہے، اونچی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. جی عطا راشد صاحب آپ کو میری آ رہی ہے آواز اب؟ ہاں جی آ رہی ہے. ٹھیک ہے. عطا راشد صاحب آپ کو پتہ ہے آپ کس چینل پہ بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت؟ یہ آپ کا زیتون ایف ایم چینل ہے. جی زیتون ایف ایم. آپ کو پتہ ہے کہ جماعت احمدیہ کا اس وقت موقف کیا ہے؟ زیتون ایف ایم لائیو پر آنے والے احمدیوں کے بارے میں کیا آرڈرز، کیا ہدایات ہیں، آپ کے علم میں ہے؟ دیکھیں مجھے اس بارے میں جاننے کی کوئی ضرورت نہیں، میں اپنی ذاتی حیثیت سے نہیں ذاتی حیثیت سے ہی آپ میری بات سنیں. آپ ایک منٹ ایک چیز لے کے چلتے ہیں. ٹھیک ہے آپ کی ذاتی حیثیت، کیا آپ مرزا مسرور احمد صاحب کو خلیفۃ الخامس المسیح اید اللہ بنصرہ العزیز مانتے ہیں یا نہیں مانتے؟ جی بالکل مانتے ہیں، الحمدللہ مانتے ہیں. آپ ان کے جو اپوائنٹ کیے ہوئے امیر ہیں، یہ جماعت کے عہدیداران ہیں، ان کا عزت اور احترام مانتے ہیں یا نہیں مانتے؟ میں بالکل مانتا ہوں، اور میں سمجھ رہا ہوں آپ جس پوائنٹ کی طرف آ رہے ہیں. تو سمجھ رہے ہیں تو پھر سنیں نا ذرا، سن تو لیں ذرا. سمجھ رہے ہیں عطا راشد میرے پیارے بھائی، میرے بزرگ، میرے دوست، میرے ہر دل عزیز، جب آپ سمجھ رہے ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ آپ ایک جماعت کے حکم کی نافرمانی کر رہے ہیں زیتون ایف ایم لائیو پر. میں بالکل نافرمانی نہیں کر رہا. میں نے آپ کو اس لیے کہ میں اس کیس پہ بات نہیں کر رہا، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اس آپ کیس جو پہ بات پروپیگنڈا نہیں. کر رہے ہیں. ادھر پتہ کیا لکھا ہے؟ ایک منٹ ٹھہرے، میں ابھی اسکرین شیئر کر دیتا ہوں. ادھر پتہ کیا لکھا ہوا ہے؟ ادھر لکھا ہے کوئی کیس نہیں، جماعت کے کسی ایشو کے اوپر کسی احمدی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ ان پلیٹ فارمز کے اوپر جا کر ان لوگوں کے ساتھ بات کرے. میں میمورینڈم دکھا دیتا ہوں آپ کو. تو پھر آپ کیوں کال کرتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں نا کہ احمدی آتے نہیں ہیں. میں تو اس لیے میں نے کس کو آپ کے فون پہ کال کی ہے؟ نہیں ایک منٹ، میں نے آپ کے فون پہ کال کی ہے. نہیں آپ کے پروگرام میں نے سنا تھا کہ احمدی کامنٹ کرتے ہیں اوپر نہیں آتے. نہیں بالکل میں نے کہا ہے، مگر آپ کیا اپنی جماعت سے اجازت لے کے آئے ہیں؟ میں نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ اپنی جماعت کے خلاف جائیں. میں نے یہ کہا تھا احمدی نہیں آتے. میری بات سنیں، وہ میرا مسئلہ ہے، وہ میرا معاملہ ہے، میں جانوں اور جماعت جانوں. نہیں میری بات سنیں، آپ کا معاملہ تب ہوگا جب جماعت احمدیہ کی خلافت سے انکار کر دیں، یا پھر یہ تو اب آپ کی رائے ہے نا. میرا اس سے متفق یا پھر آپ نہیں نا، میری رائے نہیں ہے، جماعت کا طریقہ یہ ہے نا بھائی. میرا صرف یہ پوائنٹ ہے کہ الزام لگا ہے، اس کو ثابت ہونے دیں. میں ہوں گا جو سب سے پہلے کہوں گا کہ ہاں یہ غلط ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے. ہم آپ کی عطا راشد صاحب ہم آپ سے اجازت لے رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے، مجھے ڈر لگتا ہے بھائی، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی جماعت نے آپ کو اجازت دی کوئی نہیں ہے. یا تو آپ کو آفیشیل پیپر لے کے آئیں جہاں جماعت کا. ٹھیک ہے عطا راشد صاحب، آپ اپنی انفرادی حیثیت میں جائیں، آپ جماعت کے کوئی نمائندے نہیں ہیں، اپنی انفرادی حیثیت میں جائیں. آپ کس کے نمائندے ہیں؟ چلیے یہ بتائیں آپ کس تنظیم کے نمائندے ہیں؟ میں اسلام کا ہوں. اسلام کا. ایک منٹ شیخ صاحب، ایک منٹ ذرا. میں اسلام کا ہوں جی. تو میں آپ کس حیثیت سے، آپ کو کون مانتا ہے کہ کس نے آپ کو اختیار دیا کہ آپ کے پاس کوئی عہدہ ہے؟ مجھے اختیار، ہاں میں بتاتا ہوں، مجھے اختیار دیا نمبر 1 قرآن نے، نمبر 2 حدیث نے. آپ کو کس نے دیا؟ تو میں بھی یہی کہتا ہوں کہ مجھے بھی قرآن و حدیث نے دیا ہے کہ جب کسی پہ غلط الزام لگے سنی سنائی بات کو آگے نہ پھیلایا جائے. جماعت احمدیہ کے تحت ہے، آپ سنی سنائی بات پہ کریں. نہیں آپ کو یقین ہے کہ ان کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی؟ آپ کے پاس کیا ثبوت ہے؟ آپ کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ آپ زیتون ایف ایم لائیو پر آئیں. جماعت احمدیہ کی طرف سے آپ کو یہ اجازت نہیں ہے. مجھے اجازت ہے اسلام کی طرف سے، میں جہاں مرضی جاؤں. یا تو آپ میری بات سنیں، یا تو آپ لو چسکے. جماعت احمدیہ جب آپ کو ڈالتی ہے نا لگامیں، تو بنو نا غلام. پھر یہ چوپڑیاں نہ لے دو. خلیفہ بھی ماننا ہے، جماعت بھی بنانی ہے، پورا انتظام بھی بنانا ہے، مگر مننی نہیں. اچھا ان کا سوال جو تھا نا کہ کیسے ہمیں یقین ہے کہ ندا جو کہہ رہی ہے سچ کہہ رہی ہے، میں ایک چیز دے دیتا ہوں. سن نہیں رہے تھے اس لیے میں نے شیخ صاحب ان کو سائڈ پہ کیا تھا. ٹھیک ہے عطا صاحب کو میں بتا دیتا ہوں. ایک منٹ عطا صاحب آپ خاموش رہیے گا. جس طرح انہیں اپنے خلیفہ پر یہ یقین ہے کہ وہ جو بھی کہتے ہیں صحیح کہتے ہیں، جو بھی ان کا علم ہے صحیح ہے، ہم نے یہ سمجھا ہے کہ ندا جو کہہ رہی ہے وہ صحیح کہہ رہی ہے. جس طرح آپ بغیر کسی چیز کے
उस शख्स के फैसले को, उस शख्स के इल्म को समझते हैं सही है। जो शख्स डिफरेंशिएट ही नहीं कर सकता कि रेप और अडल्ट्री क्या होता है, या 4 गवाह कहाँ आते हैं, ना अडल्ट्री में ना रेप में, जिस शख्स को ये ही नहीं पता कि ये है क्या, आपका उस पे ईमान है। हमने तो उस लड़की के दिल की उस चीज को समझते हुए बात की है कि हाँ वो लड़की सच बोल रही है, ये चीज है। आगे लें दूसरे लोगों। ठीक है, बहुत शुक्रिया। मैंने तो देखे, मैं तो ये तो बड़ी अखलाकी, शेख साहब आप जो बात कर रहे हैं वो बड़ी अखलाकी और बड़ी इल्मी सोच रखने वाले या बड़े ऊंचे म्यार रखने वालों के लिए, मैं तो 2 जमात 2 वाली बात कर रहा हूँ, क्रिस्टल क्लियर। भाई जमात की तरफ से ऑर्डर आता है कि ज़ैतून एफएम लाइव पर आपने नहीं जाना, बात नहीं करनी। अहमदियों को शौक चढ़ा है, चस्का चढ़ा है, कीड़ा चढ़ा है, खारिश होती है, गुदगुदी होती है, पेट में बस ही हांडी का उबाल आता है, चुमूने लड़ते हैं, झुंझुनी आती है, ये आकर बात करते हैं तो अपनी जमात को कहे ना कि हमें मौका दे बात करने का। मेरा तो ये सिर्फ मुतालबा है। यार चुमूनों से मुझे याद आ गया आमिर, मेरे खुदा, एक बात मैं कह दूं तुम्हें बड़ी हंसी आएगी, बल्कि लोगों को भी। ये जब मसरूर मियाँ छोटे बच्चे थे ना इन्हें चुमूने बहुत लड़ा करते थे। अब ये लोग अगर इस चीज को ले लें कि देखें जी आप उनकी तज़हीक कर रहे हैं, नहीं मेरे भाई, ये किसी के साथ भी हो सकता है ये सिलसिला। तो ये घर में बातें होती हैं, वो जो फिर बड़े बूढ़े हैं वो तेल लगाया करते हैं तो मसरूर ठीक हो गया, मुझे याद आ गया। आई एम सॉरी, चलें आगे चलें। थैंक यू शेख साहब सो मच। हमारे साथ मोइन अंसारी साहब है। मुख्तसरन कॉलर्स को भी ले लेते हैं, जैसे मैंने कहा था 1 घंटे का प्रोग्राम है, तो जितने ज्यादा कॉलर्स जनाब उतनी ज्यादा अच्छी मजे की बातें। हमारे साथ मोइन अंसारी साहब है। मोइन अंसारी साहब पहले और फिर एन के भाई को हम लेंगे। जी मोइन अंसारी साहब, हुक्म। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। और शेख साहब कैसे हैं आप? आमिर भाई, अल्लाह का शुक्र सर। बस मैं तो ये कह रहा था कि अभी ये हजरत डिफेंड कर रहे थे अपने खलीफा को। हम बताएं आपको, हमारे यहाँ पे ही एक मीटू कैंपेन चला था, आपको ध्यान होगा। वो तो हमारे यहाँ के एक मिनिस्टर पे इल्ज़ाम लगा था सेक्सुअल हैरेसमेंट का, तो उसी में ही उनकी मिनिस्ट्री छोड़नी पड़ी थी उनको। और ये यहाँ पे जो है खलीफा साहब आज तक यहीं बैठे इस पे अपनी खिलाफत के गद्दी पे। क्या इनके यहाँ कोई अखलाकियात का कोई वो है ही नहीं, बिल्कुल भी कॉन्सेप्ट। बस अखलाकियात पर चलते होते तो फिर ये जमात तो ना बनती फिर, मादरत के साथ। खैर बहरहाल जी मोइन अंसारी भाई, बहुत शुक्रिया, आपका पैगाम आ गया। और कुछ कहना चाहते हैं? बस आपकी सूरत देखने की तमन्ना है। मेरी सूरत आपने देखनी हो ना, तो ज़ैतून एफएम के ऊपर एक डिबेट हुई है, उस पे शेख साहब ने बड़े असरार के साथ तस्वीर लगवा दी थी थंबनेल के ऊपर, फारूक भाई को कह के। तो वो नुमान आलम के साथ जो डिबेट हुई है, उसमें जो तस्वीर है वही मेरा सर चेहरा है, बस वही मैं हूँ। अभी जरा सुकून माहौल से हम बैठते हैं सर, ये चीज है। तो वो आप डिबेट देखें, उसमें तस्वीर है मेरी। अंसारी साहब, मैं इतना बता दूं आपको कि हमारे एक प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे, जुल्फकार अली भुट्टो पाकिस्तान के। उनके एक वजीर थे, वजीर कानून अब्दुल हफीज पीरजादा। वो पीरजादा को सोना मुंडा कहा करते थे। तो ये हमारे जैतून के सोने मुंडे हैं। अच्छा ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया। ठीक है मोइन अंसारी साहब, आपको जवाब मिल गया होगा आपका, बहुत शुक्रिया। एन के साहब की तरफ चलते हैं। जो सवाल करते जाए दोस्त, अगर वो जाना चाहिए यूट्यूब की तरफ चले जाएं। एन के भाई जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम प्यारे दोस्त। सलाम वालेकुम। आवाज आ रही है मेरी? सबसे पहले तो आप दोनों भाइयों को सलाम और बहुत मोहब्बत। एक छोटी सी बात ये कहनी थी कि इस ऑडियो में जो है ये एक बहुत बड़ा पहलू ये है कि एक तो जो केस चल रहा है एलिगेशन का, और दूसरा ये है कि जो खलीफा साहब ने रिएक्ट किया है उसका तो इसी ऑडियो से सबूत मिल जाता है। तो ये जो हैं ये अहमदी साहब जितने भी हैं वो कम से कम उसको तो देख सकते हैं कि एक मामूर जो मनसब पे है वो उसने कैसे गलत तरीके से रिएक्ट किया है। बिल्कुल तो ये बताना था कि जो भाई साहब कह रहे थे बात ना करें जब तक फैसला ना आए। ये है ना, ये शऊर वाली बात कि सिंपल कॉमन सेंस। जब आप बायस नहीं होते, जब आपके कॉम्प्रोमाइज आप बायस होते हैं, तब आप वो अता राशिद साहब की तरह बोलते हैं, ओ जी मुठ रखो, फलाना रखो, दूसरा करे तो तू करो। जी अली भाई। आमिर ये देखें, सॉरी ये देखें, ये अहमदी लोगों के लिए मैं ये अर्ज करूंगा कि ठीक है आपने कोई दूसरे प्रोग्राम और दूसरी चैनल्स देखी होंगी, लेकिन यहाँ पे देखें कि जो मुसलमान हजरात आते हैं
وہ آके जिस रवैये का इजहार करते हैं, जिस तरह की बातें कर रहे हैं, उससे आपको एहसास नहीं होता कि वो आपको गलत समझते हुए, झूठे समझते हुए, लेकिन इंसानी लेवल पे जब आके एक इखलाकी लेवल पे बात कर रहे हैं तो किस तरह वो इखलाक से और तमीज से बात करते हैं, और आपके लहजे में जो झगड़ालूपन होता है वो नुमाया होता है। सिर्फ ये चीज देख लीजिएगा। जी, बहुत शुक्रिया। अली खान भाई आपसे शुरू करते हैं और फिर ऑनवर्ड्स अंसर भाई और फिर नवीद साहब का फिर ना इतनी देर इंतजार करते रह जाएं। हाँ, नवीद भाई को पहले। अली भाई एक मिनट जरा, नवीद भाई काफी देर से आए थे। नहीं चलें, नवीद भाई आवाज नहीं आ रही जी। अली भाई से शुरू करते हैं जी। अली खान आपकी आवाज नहीं आ रही। अच्छा, अली भाई की आवाज नहीं आ रही, हो सकता है उनको लेट आ रही हो। इतने में जो कमेंट्स में नादरीन कमेंट्स को हम, आपको पता है, फर्स्ट प्रेफरेंस नहीं देते। उसकी वजह यह है कि लाइव जब आप कॉलर आते हैं तो फिर उनकी तरफ फोकस होता है, क्योंकि लोग सुनना चाह रहे हैं, देखना चाह रहे हैं। तो कमेंट्स में तभी हम लोग तवज्जो करते हैं जब कोई ना हो कॉल पे। जी अली भाई बोले आप। जी अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? मैं बिग फैन हूँ जी आमिर भाई आपका भी, और एक शेख साहब को मैं सुन रहा हूँ आपके चैनल के थ्रू। तो क्या हाल है सबका? पहले तो मैं आप लोगों से ये पूछूंगा। अच्छा सर, इस लेटर से रिलेटेड आई थिंक मेरी आवाज से लेट आ रही है आप लोगों को। मेरा क्वेश्चन था एक इस लेटर से रिलेटेड, क्योंकि मैंने वो लेटर पूरा सुना है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ, पहले तो आपको बता दूं। अच्छा, उसके अंदर ये है कि जो उनके मिर्जा मसरूर साहब की जो बातें थी वो तो एक साइड पे हैं, लेकिन मैं एक पॉइंट था मेरे ذہن में निदा के जो कम्युनिकेशन हुई थी एक कॉल के अंदर, जिसमें वो कहती है कि भी मैं आमिर के साथ गई थी तो रिएक्शन नहीं हुई थी, ऐसा से हुआ था। तो लाइक एक पार्ट पे मैं ये भी देखता हूँ कि निदा भी इस तरह से बात कर रही है वहां पे कि लाइक ही वाज लाइक यूज्ड टू दैट स्टफ, बस इनके आफ्टर मैनी इयर्स वो कंप्लेन कर रही है इसके बारे में। लेकिन थोड़ा सा सिचुएशनल होकर हम ये देखें कि आपको ये नहीं लगता वो भी आई डोंट नो यूज्ड टू और समथिंग लाइक दिस इन, मतलब यूज्ड टू व्हाट? थोड़ा प्रिसाइज अली भाई, थोड़ा प्रिसाइज कर लें। यूज्ड टू व्हाट डू यू वांट टू से? यूज्ड टू व्हाट? हाँ, यूज्ड टू व्हाट मींस के देखें कि जैसे वो मिर्जा साहब कहते हैं कि भाई वो उसे ले आप, तुम भी तो आमिर के साथ चली गई थी ना, और वहां पे जाके तुमने बताया था कि उसको इरेक्शन नहीं हुई या कुछ ऐसे हुआ। तो वो कहती है हाँ मैं उसके साथ गई थी और मैं वहां से भाग गई क्योंकि उसको ये इरेक्शन नहीं। लाइक इस कैटेगरी के अंदर में आ गया। आप मुझे थोड़ा सा गाइड कीजिएगा इसके ऊपर। आप क्या? अच्छा, बहुत शुक्रिया। ओके, थैंक यू अली साहब। अली साहब, गुजारिश ये है कि ये चीज़ ज़हन में रखिए कि उसके साथ इस चीज़ का जो अरसा है जो वो बता रही है ना, वो आप समझ लें कि 20-25 साल पर मुहीत है, बल्कि इससे भी ज़्यादा होगा। इन टोटल 33 है शेख साहब, 33 मतलब चले ठीक हो गया, इससे 30 प्लस आ गया। उसके बाद उसके थेरेपिस्ट की जो रिपोर्ट है वो जब शाया होगी तो फिर हम उसके ऊपर अगर कोई बात करें तो ज़्यादा मुनासिब होगी। अपने पास से क्या सराहियाँ करनी, जैसे आप कर रहे हैं बकौल फिर अता राशिद साहब के, आपको ये बात नहीं कहनी चाहिए, तो वो चीज़ें आ जाती हैं। लेकिन हम वो बातें कर रहे हैं जो वो बात कर रही है। ठीक है, आप अंदाज़ा लगाना चाहते हैं, आप बिल्कुल लगा सकते हैं। फिर आपको एक साइकाट्रिस्ट बताएगा कि एक शख्स जब इन हालात से गुजरता है तो उसकी क्या कैफियत हो जाती है, वो किस तरह इस चीज़ को लेता है, वो इन चीज़ों को कैसे देखता है, कैसे इनकार कर पाता है, कैसे नहीं करता। ये सारी चीज़ें या आप गूगल कर लें, पढ़ लें, उन चीज़ों को आपके सामने आ जाएंगी, फिर उस पर बात हो जाएगी। ठीक, थैंक यू शेख साहब। ये कमेंट जो है ना, ये भी मैं दिखाना चाह रहा था, इसलिए मैंने इसको रोक के रखा हुआ था। नाजिज सलमान साहबा जो है, इन्होंने कमेंट किया, और ये जब मैं शेख साहब खत को जब मैंने पढ़ना शुरू किया ना, तो होता है ना आपके ज़हन में आते हैं कि कुछ पॉलिटिकल है, कुछ चीजें, कुछ भी आप क्रिटिकली कंपैरेटिवली चीजों को देख रहे होते हैं कि मैं बड़ा बैलेंस बात करूं। तो हकीकत यह है कि ये जो इल्जाम जो उस लड़की ने रखा ना, निदा नसर ने ये जो बात की, ये चीज कभी कोई लड़की नहीं करती, कभी। आप हमने देखा है लोगों को इस्तेमाल होते हुए, वो अपने कजन्स के बारे में इस्तेमाल हो सकती हैं, अपने पड़ोसियों पर इस्तेमाल हो सकती हैं, अपने मुल्क के अपने यारों दोस्तों पर इस्तेमाल हो सकती हैं। इस तरह की चीजें आप समझ सकते हो। अपने बाप को इस तरह कोई इन्वॉल्व नहीं करता इन चीजों के ऊपर, और फिर इतना खुल के वो कहे कि इसको भी पता था, उसको भी पता था, इतने साल। इसका बिल्कुल ये सही कह रही हैं बहन हमारी। बात यह है कि इनकी बात मतलब इस तरह से आप ले लें कि लुकमान ने अभी तक इस चीज को डिनाई नहीं किया। लुकमान इससे इनकार नहीं कर रहा
कि मैं अपनी बेटी के साथ ज्यादती नहीं करता रहा, कोई चीज अगर है उसने भी नहीं किया, यस है तो हमें बता दें, लेकिन वो इससे इनकार नहीं। और जो निदा ने जो आगे बात की है कि ये बाप मेरा मुझे बजाते खुद पेश करता रहा है, मतलब इसने उनकी तरफ लेके गया है, मतलब वो करे ना इनकार इन इल्जामात से, वो तो कर नहीं रहा। असल में जी शेख साहब, असल में अली भाई ने जो बात की है ना, ये एक कॉमन बंदे के ज़हन में बात आ भी सकती है, वो सोच सकता है, मगर यहाँ मसला ये ज़हन में रखना ज़रूर चाहिए कि उसका तो एक तो शेख साहब ने जवाब दे भी दिया, और एक तो फिर ये नाज़िर सलमान साहबा का भी कमेंट सामने आ गया, जो मेरी भी राय है, शेख साहब ने भी उसकी तस्दीक कर दिया, और वो खुला किताब है। इसके अलावा एक चीज़ मैं आपको और बताऊं, हमारा जो मशरकी माइंड सेट है ना, यानी ये मुआशरा जिधर हम रहे हैं, हम चाहे वेस्ट में चले जाए ना, तो मगर हमारी जड़ों के अंदर, खून के अंदर ना, ये इस किस्म की चीजें भरी हुई हैं कि अगर औरत स्पीक अप करती है ना, औरत अगर बात करती है कि मेरे साथ ज्यादती हुई थी, या मुझे अब्यूज किया गया है, या मुझे रेप किया गया है, तो हम उसी को गिल्टी बना देते हैं। हम कहते हैं ये इसकी दाल में कुछ काला होगा। इवन ये कि इतना बड़ा ये ब्रेन वॉश और ये प्रोपेगेंडा हुआ है हमारे माइंड के अंदर कि अनफॉर्चुनेटली इमरान खान साहब जो है, कई मौलवी भी उनको सपोर्ट कर रहे थे। हालांकि इमरान खान साहब ने जितना डांस गाना करवाया है उतना कम ही किसी लीडर ने करवाया होगा इस्लामाबाद के चौक के अंदर, धरनों के अंदर। मगर वो बंदा कहता है ब्रिटिश एक वेस्टर्न एंकर को, टीवी चैनल को, कि जनाब रेप के पीछे ना ये लड़कियों का ड्रेस कोड होता है कि वो किस तरह के कपड़े पहनती हैं। अब आप मुझे बताएं, ठीक है, यानी एक बंदा अपने हाथ के अंदर पैसे लेके जा रहा है और उसको कोई चोरी करके ले जाता है, और जो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन रखने वाले इदारे हैं, जैसे मोटरवे का केस हुआ था, तो वो जो उस वक्त उधर आईजी है, वो बंदा कहना शुरू हो गया कि जनाब इसका रेप इसलिए हुआ है क्योंकि रात को ये निकली है, इसकी गलती है, ये क्यों निकली। उल्लू के पट्ठो, तुम लोग लॉ एंड, तुम्हारे ये जुमले नहीं है, ये लाइंस तुम्हारी नहीं है, ये लाइंस पब्लिक की हो सकती हैं, ये विक्टिम के घर वालों की हो सकती हैं लाइंस। तुम्हारी लाइंस ये होनी चाहिए कि तुम लोग फेलियर, यू आर अ फेलियर, तुम लोग लॉ एंड ऑर्डर नहीं मेंटेन कर सके। अब एक लड़की कह रही है कि मेरे से ये हुआ, और हमारे जहनों में ये चीज आ रही है जी ये भी इन्वॉल्व होगी ना, ये भी तो होगा ना, इसको भी यूज तो है ना। वो 33 साल 24 साल तक उसके साथ ये गंद होता रहा है। यूज टू का क्या मतलब होता है? आमिर, नवीद साहब का अगर सवाल ले लें, बहुत जबरदस्त है। अच्छा, नवीद साहब ने क्या सवाल किया जी? वो कि मतलब जो अमीर यूके है रफीक हयात खान, जी ले लेते हैं, ये इन लोगों को शेख साहब पहले सवाल रीड कर लेते हैं ताकि पब्लिक को फिर उस व्हाई अमीर ऑफ यूके इज नॉट डूइंग इखराज ऑफ निदा एंड इन जुमा खुतबा खलीफा टेल अहमदीज निदा इज अ लायर एंड मैड। बहुत जबरदस्त इनका सवाल है कि ये अता साहब के लिए और दूसरे तीसरे और तमाम अहमदी हजरात के लिए कि देखें, अगर आप ये समझते हैं कि उस लड़की ने खलीफा साहब से सवाल करके खलीफा साहब से जिस अंदाज में बात की है, वो खलीफा साहब के मनसब के बराबर नहीं है, बल्कि बगावत में आती है, उनकी बेदबी है, जो भी आप देना चाहें वो, प्लस इल्जामात जो लगाए हैं उसने, उस बिना के ऊपर सवाल ये पैदा होता है कि अमीर जमात यूके रफीक हयात खान साहब ने निदा का इखराज क्यों नहीं किया। बकौल इनके उसने झूठ बोला, बकौल उसके इतना बड़ा उसने इल्ज़ाम लगा दिया और खलीफा साहब के साथ लगा दिया। अब एक चीज़ जब आपके फौरी तौर पे ज़हन में आती है, वो ये आती है, यही जो सबसे बड़ी बात है कि चूंकि उसने कहा और खलीफा साहब उससे मुसलसल इस बात पे चले आ रहे हैं कि अच्छा ये बुराई होती रही तो तुम चुप रही, मतलब खलीफा साहब जानते हैं, जो कि हकीकत है। खलीफा साहब जानते हुए भी, यहाँ पे नवीद साहब मैं ये अर्ज कर दूं और अहमदियों को बता दूं कि खलीफा साहब बाकायदा तौर पे इन मुल्जमान के सहूलतकार थे, यहां तक सहूलतकार थे कि जब निदा ने इस चीज को डिक्लेयर किया है उनके सामने कि मेरे साथ मेरा बाप ये करता है, तो वो उसे मुसलसल वजीफा देते रहे हैं, वजीफा तक नहीं बंद किया। इसका क्या मतलब है?
अब आप जाएं, जाके पूछें कि खलीफा साहब ये जो बात है क्या ये सही है, ये गलत है? चूंकि आप लोगों के अंदर ना आपको इतनी हिम्मत दी जाती है, ना इजाजत दी जाती है, ना आपको इतनी आज़ादी है जो आप कहते हैं कि हम कुछ भी कर सकते हैं, ये सिर्फ जैतून पे आके सवाल कर सकते हैं। व्हाई डोंट यू गो एंड आस्क हिम कि खलीफा साहब और प्रूव कर दीजिए हमें कि आपके अंदर इतनी जुर्रत है और आपकी जमात सच्ची है और आपका खलीफा जो है वो निडर है, बेबाक है और इतना हक गो है कि वो हर अहमदी के सवाल का जवाब देता है। He should respond this to your question कि खलीफा साहब क्या आपके इल्म में था जब आप लुकमान को 200 पाउंड महाना दिया करते थे? अभी तक दे रहे हैं, दिया करते नहीं, अभी तक दे रहे हैं। ये सारा कुछ knowing after knowing all this। और अगर आप ये समझते हैं कि निदा गलत है तो why don't you open up, why don't you speak? आप इस बात को खोलते क्यों नहीं, क्यों लेके बैठे हुए हैं? अगर कोई अहमदी फैमिली, कोई अहमदी औरत, मर्द किसी मुसलमान की शादी पे चला जाता है, कोई लिबास ऐसा पहन लेता है, कोई दुपट्टा सर पे नहीं लेता या वैसे मिक्स पार्टी में चला जाता है, आप उसे गैर शरई हरकत करार देके तो उसका अखराज कर देते हैं। तो यहाँ पे तो जो सारा खाना ही खराब हो गया और उसने उसको कंजर खाना कह दिया, वहां पे आप खामोश हैं। मतलब आप क्या सुनना चाहते हैं उसके मुंह से? जी शेख साहब, दो बातें मैं करना चाहता हूं। एक इस कमेंट के ऊपर अभी मैं साइड पर करता हूं। पहली जो बात कही है, मैं यहाँ पर ना अपने मुसलमान दोस्तों को, बिलखुसूस उनको कि जिनका इंटरेक्शन अहमदियों के साथ हो रहा है सोशल मीडिया के किसी भी कॉर्नर पे, वो व्हाट्सएप है, ट्विटर है, फेसबुक है, यूट्यूब है, टेलीग्राम है, इंस्टाग्राम है, व्हाटएवर, जो भी जिस जगह पर भी, और इवन अपने कोलीग्स के साथ वो इसका इंटरेक्शन होता है दावत और तबलीग के हवाले से। मैंने एक चीज फील की है, मेरी इनर सेंस ने बात मैं अभी वो रखने लगा हूं आपके सामने जी, तो इसलिए तवज्जो कीजिएगा। और मैं ऑफ द रिकॉर्ड शेख साहब से अभी बात भी कर रहा था, कॉल पे मेरी बात हो रही थी तो मैं शेख से बात कर रहा था। इस वक्त अहमदियों का पूरा जोर होगा कि किसी तरीके से सोशल मीडिया के ऊपर इस टॉपिक से लोगों को हटाने के लिए, निदा नसर के इशू को हटाने के लिए, हयातो वफात मसीह, खत्म नबूवत पर मनाजरे, हयातो वफात मसीह, इमाम महदी, इन इशूज के ऊपर लेकर आए। नबी आ सकता नहीं आ सकता, इनका पूरा जोर है। और कई एक दो चैनल्स मैंने देखे हैं जो इसके अंदर मुलव्वस हो भी गए हैं, इनकी स्ट्रैप में आ गए हैं। ये बकायदा पूरी प्लानिंग के तहत बंदे छोड़ते हैं। हमेशा से इन्होंने कोशिश की है कि ये अगर इस इशू पर बात कर रहे हैं ना, कि जिसमें अहमदियों की आंखें खुल रही हैं और आम अहमदी जाग रहा है, तो इनके ऊपर ना वही रवायती मौजूआत डाल दो जिनका कोई हल ना निकल सकता हो मनाजरों की सूरत में, ताकि फिर वही नतीजा निकले कि जनाब खाया पिया कुछ नहीं, गिलास थोड़े बारह ने। नंबर एक, तो आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए इस वक्त? दो चीजें हमारे सोशल मीडिया के जितने स्पीकर्स हैं उनको अपने ध्यान में रखनी चाहिए, वो यूट्यूब पे हो या फेसबुक पे हो या व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर हो। खुदारा इस चीज को पल्ले बांधो। नंबर एक, डिस्कस होगा तो निदा नसर होगा। ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा हैं या फौत हो गए हैं, नबी आ सकते नहीं आ सकते, इस वक्त हमें नहीं ये चाहिए। निदा नसर के ऊपर बात करो, आपका क्या कंट्रीब्यूशन है, क्या रोल है। निदा नसर, निदा नसर, निदा नसर, निदा नसर, नंबर वन। नंबर दो, ये चीज इनके सामने रखें, जैसे अभी आए थे तो मैं हर कादियानी से अपने मैंने पूछना करना है, मैंने उससे पहले बात नहीं करनी, पहले मैंने उससे ये कहना है, क्योंकि अब ऑफिशियल बैन लगा है। पहले तो हमें अंदर खाते मैसेजेस मिलते थे कि जनाब ये कानों में फूंके मार रहे हैं कि फलां चैनल ना देखो, फलां बंदे से बात ना करो, एक शेख के पास ना जाओ, जैतून पर ना जाओ, खत्म नबूवत फौरन पर या दूसरे तीसरे जितने चैनल हैं उनके ऊपर ना जाओ। अब तो ऑफिशियली जनाब नेशनल अमीर ने ऑफिशियल लेटर पैड के ऊपर ये जो है ना एक पूरा सर्कुलर जारी कर दिया है। तो ये जहां आपको कोई अहमदी मिलता है, इनको को हमसे बात करनी है तो पहले जमात से इजाजत लेके आओ, जाओ। तुम लोगों को जो चस्के पड़ गए हैं ना मनाजरों और मकालमों के, कि मनाजर नबी की मनाजर उम्मत, तो इनको कहो कि सबसे पहले हमसे बात होगी निदा नसर के इशू पर, उससे पहले कोई नहीं। और नंबर दो, हमें जमात की तरफ से इजाजत लेके दो कि क्या तुम्हें हमारे लोगों के साथ बात करने की इजाजत है कि नहीं है। क्यों? क्योंकि जब तक तुम्हारी जमात तुम्हें ऑन नहीं करती है, बात करने की इजाजत नहीं देती है, तुम किस अथॉरिटी पर, किस ग्राउंड पर खड़े होकर बात करते हो? ये दो चीजें पल्ले बांध लें, मेरी गुजारिश है। ये आपको इस टॉपिक से हटाना चाहते हैं, इस एजेंडे से हटाना चाहते हैं कि इनकी आम अहमदी क्या क्या खुल रही हैं। अब मैं आता हूं इस कमेंट की तरफ जो हमारे जैतून न्यूज की तरफ से आया है। वो आया है, Ahmadis be like those four witnesses must pious ever born on earth। अहमदीज वो चार गवाह भी चाहेंगे कि दुनिया के सबसे शरीफ फरिश्ते हों। शेख साहब, इस पर मुझे एक बात याद आ गई। ईरान का एक वाकया बताया जाता है कि जनाब एक लड़की को वहां पकड़ लिया, या मेरे ख्याल से अफगानिस्तान का था शायद, ईरान ने अफगानिस्तान का, क्योंकि वहां स्टोन टू डेथ जो है रजम की सजा उस वक्त इंप्लीमेंट हुई।
تو وہاں ایک لڑکی پکڑی گئی جو مرد کے ساتھ ملوث تھی. اب وہاں جو قبیلے تھے وہ ظاہری بات ہے آپس پالیٹکس کے اندر کو مسئلہ ہوا تو انہوں نے بندے کو چھوڑا اور عورت کو دھر لیا. عورت غریب فیملی کی تھی, کچھ ایسی کر کے کوئی چیز ہوئی. اب مجھے نہیں پتا واللہ عالم یہ قصہ ٹھیک ہے کہ نہیں, میں نے سنا ہے, مگر وہ کہتے ہیں کہ جب اس عورت کو وہ رجم کرنے لگے نا تو قاضی نے کہا تمہاری آخری خواہش کیا ہے, ٹھیک ہے, تو اس نے کہا کہ مجھے پتھر پہلا وہ مارے کہ جس نے خود کبھی منہ کالا نہ کیا ہو, بس میری یہ خواہش ہے. آپ میں جتنے کھڑے ہیں نا مولوی, تو جتنے بڑے بڑے جنا کیپ پہن کے اور ویسٹ کوٹیں پہن کے اور جناب لمبے لمبے پرچے پکڑ کر جلسہ سلام تقریریں کرتے ہیں, ندا النصر کی گواہی وہ دینے کے لیے آئے اس کے خلاف, یا اس کے خلاف وہ کھڑا ہو, یا وہ احمدی بات کرے جس نے خود کبھی منہ کالا نہ کیا ہو. بھئی یہ تو یہی چیز پھر سامنے نکل کے آتی ہے. تو اس امام میں تو سب ننگے ہیں. منہ کالے کے ساتھ اس نے ایک جو ٹھڑک پن وہ مغفور کے حوالے سے کہا ہے نا, اس کو بھی شامل کر لو کہ جس کا ہاتھ نہیں پہنچتا وہ کم از کم ٹھڑک پن تو کرتا ہی کرتا ہے نا. بالکل بالکل. یہ مسرور کے بڑے بھائی بیچارہ وہ جو کہتا ہے میں پیاسا رہ گیا, میرا مقصد یہ کہنے کا کہ یہ ان کے اندر جو کیا بندہ بات کرے, یقین کرو ٹو بی آنیسٹ. جی سوری, ٹھیک ہو گیا. لو جی سوری, کافی لمبا ٹائم لے لیا. ہمارے کالر آ گئے ہیں جی, اس ترتیب سے چلتے ہیں. اظہر شیخ صاحب ہیں, پھر محمد صاحب ہیں, سکندر مرزا صاحب ہیں, پھر محمد مسعود صاحب ہیں. اظہر شیخ صاحب مختصراً چلنا ہے, ہمارے پاس 1 گھنٹہ ہے, 9 منٹ باقی ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب جی وعلیکم السلام. تمغہ مجھے اور آپ دونوں کو مل گیا ہے, کل ایک, آج ایک اور مل گیا ہے. سچ کہہ دوں اے برہمن گر تو برا نہ مانے. ابھی ایک صاحب نے ایک سوال پوچھا تھا, میں اسی سوال کے ضمن میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں. ندا نے اپنی آڈیو میں ایک بات کی ہے کہ میں فریز ہو گئی تھی. اگر آپ اس کو اس تناظر میں دیکھیں کہ ایک بچہ ہے اور اس کو آپ گنگوں میں چھوڑ دیتے ہیں 10 سال کے لیے یا 8 سال کے لیے, اس کے قریب بولنے والا کوئی بھی نہیں ہے کسی قسم کی زبان, تو جب 10 سال بعد اس کو نکالیں گے تو ہر زبان اس کے لیے اجنبی ہوگی, نہ وہ کوئی لفظ بول سکے گا نہ کچھ. سو ندا کے ساتھ وہی ہوا ہے کہ وہ فریز ہو گئی. وہ اس کے دماغ میں ایک ہی بات تھی کہ یہ ہوتا ہے, بس جو بات اس نے کہی. آپ اس بات سے اس کو جوڑ سکتے ہیں کہ ایک بچے کو آپ نے 7, 8, 10 سال کے لیے گنگوں کے درمیان میں چھوڑ دیا, اور وہ اشاروں سے تو بات کر سکتا ہے لیکن وہ زبان سے میں تم ہاں وہ کیا نہیں یہ نہیں نکال سکتا. میں اتنا ہی مختصر ایک بات کروں گا ان کے سوال کے جواب میں جو میں نے جب انہوں نے یہ بات پوچھی. تو بہت شکریہ. اتنا ٹائم باقی ہے شیخ صاحب, ہمارے پاس آفیشیلی تو 8 منٹ باقی ہیں, مگر جو لوگ اب لنک کو کلک کر چکے ہیں میں یہ کر لیتا ہوں کہ میں ان کو لے لوں گا, کیونکہ علی بھائی بھی بیک سٹیج پہ بیٹھے ہیں. اظہر شیخ صاحب آپ سے گزارش ہے کہ جی شیخ صاحب, آپ یہ چاہیں گے کہ میرے پاس جو اطلاع آئی ہے وہ بعد میں بتاؤں یا ابھی بتا دوں, کیونکہ آپ کے ٹائم کی بات ہے. شیخ صاحب آپ ایسا کریں, اطلاع دے دیں جو اطلاع آئی ہے, تاکہ پھر کالرز جتنے ہمارے پاس اویلیبل ہوں گے ان کو لے لیں گے. جنہوں نے ابھی لنک کلک کر دیا, ابھی جو بیک سٹیج پہ بیٹھے ہیں علی بھائی سمیت, پیچھے ہمارے علی بھائی بھی ہیں, ان سمیت ہم کالرز کو لے لیں گے, اس سے اوپر نہیں جا سکتے. جی شیخ صاحب, اور اس پر پھر ہم نے 1-2 اعلان کرنے ہیں تو تھوڑا ٹائم اب لگے گا, کیونکہ اختتام پر میں نے امپورٹنٹ ایک نوٹس ہے وہ بھی دینا ہے پروگرامز کے حوالے سے. جی اچھا, یہ ہے لیٹسٹ کے, میرا خیال میں نے بتایا بھی تھا لیکن دوبارہ بتا دیتا ہوں کہ آج محمود شاہ کی بیٹی کی شادی تھی. اچھا ٹھیک, جس پہ ان کو انوائٹ نہیں کیا تھا آپ نے بتایا تھا, ٹھیک ہے جی ہو گئی ہے, شادی ہو گئی ہے. اوکے. اور اس میں جو مطلب یہ مسرور میاں اس چیز کے منتظر تھے, انتظار کر رہے تھے کہ محمود شاہ کی بیٹی کی شادی ہو جائے تو میں پھر کوئی قدم اٹھاؤں گا اس معاملے کے اندر. تو وہ فارغ ہو گئے اور محمود شاہ بھی مطلب اس چیز سے فارغ ہو گیا. اب جو فیصلہ ہوا ہے کہ اب مسرور اس چیز کے بارے میں کوئی نہ کوئی اعلان کرے گا. یہ اچھا, اب کہ اب وہ شادی ہو گئی, یہ معاملہ چلا گیا, یہ نہ کھٹائی میں پڑ جائے یہ سارا سلسلہ. سو مزید جو اطلاع ملتی ہے وہ ہم بعد میں کر دیں گے. نمبر دو محمود شاہ صاحب
जो अभी डॉक्टर मुबशर की तरफ से नहीं, मुझे कोई इतला या लुकमान की तरफ से, लेकिन महमूद शाह की तरफ से ये है कि वो ये ढूंढ रहा है कि एक शेख को मेरा नंबर किसने दिया। अच्छा उसमें जो सबसे पहला टारगेट मतलब उसने किया जिस बंदे को, वो मेरा भांजा था, क्योंकि वो भी नाजर, इस वक्त भी नाजर एक्टिव है वो। अच्छा, आपके भाई पे शक जा रहा है शेख साहब? भांजे पे। अच्छा भांजे पर, ठीक। कि वो मतलब पहले नाजर माल आमद था वो, अब वो नाजर रिश्ता नाता है वो। तो लेकिन बहरहाल ही इज अ फेडरल मिनिस्टर। शेख साहब कहीं शैंडी शाह की तरह उसको भी सस्पेंड ना कर दें। वो वैसे ही मतलब जो ये रिश्ता नाता है ना, ये खुडे लाइन लगे होते हैं, कॉर्नर किया होता है, वो पहले ही हो चुका हुआ है। वो शख्स अरसा 20 साल से मतलब मेरे राब्ते में नहीं है। मेरी उसकी आखिरी मुलाकात उस वक्त की है जिस वक्त वो मुझे मिर्जा रफ़ी को मिलाने के लिए उसकी कोठी तक छोड़ने गया था, भांजा मेरा, मतलब वो हमारा लास्ट है। उसको मिर्जा रफ़ी का बेटा समद जानता है ये सारा कुछ। अब महमूद शाह को भी ये सारी चीज़ें मतलब पता है, हर चीज़ जानता है, लेकिन ये किसी को स्पेयर नहीं कर रहे। उन्होंने ये है कि ये महमूद शाह का नंबर किसने दिया, और आइंदा के लिए एहतियात ये उसने ये ऑर्डर दिए हैं कि कोई शख्स अगर मेरा नंबर पूछता है तो आपने उसको जवाब देने की बजाय मुझे ये बताना है कि फलां बंदा है, उसको मैं खुद जवाब दूंगा, मैं डील करूंगा उसको, कि इन्हें पता चलेगा कि कौन आ रहा है, किस जरिए से आ रहे हैं। ये है अभी तक। तो अब आप चलें, बाकी फिर हम अपनी ये जो बात है कि खत का हिस्सा कब पढ़ेंगे वो आप बता देंगे इसको, और जमात की सूरत हाल भी बाद में बताते हैं। जी थैंक यू सो मच साहब। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ जनाब इस वक्त 4 कॉलर्स हैं और यही हमारे 4 लास्ट कॉलर्स होंगे। बितरतीब हम ले लेते हैं। हमारे साथ मोहम्मद भाई हैं, उनके पास मोहम्मद मसूद भाई थे, सॉरी सिकंदर मिर्जा साहब है, मोहम्मद मसूद साहब और अली भाई मेरे पास इस तरतीब से नजर आ रहे हैं। ठीक है जी। जी मोहम्मद भाई। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम प्यारे भाई। सर मोहम्मद कुरैश कर रहा हूँ कनाडा से। जी। मेरा पिछली दफा शेख साहब से जब बात हुई थी तो शेख साहब ने फरमाया था कि एक पुराना इनका हवाला है जिसमें इन्होंने कहा था कि ये शायद मस्जिद देखने जा रहे थे, उसमें इन्होंने कहा था कि ये जमात जो है ना खस्सी लोगों की जमात है। तो शेख साहब मेरी गुजारिश है कोई 15-20 खस्सियों के हाथ नाम ले दिया करे ताकि इन्हें पता लग जाए और हमें भी पता लग जाए। जो जमात आप कह रहे हैं ये खस्सी लोगों की जमात है। मिर्जा साहब ने कहा हुआ है, मिर्जा साहब ने कहा हुआ, मैंने सिर्फ हवाला दिया था जी। आप पे ये फर्ज है कि उन 15-20 खस्सियों का हर दफा हवाला दे दिया करें, बड़ी मेहरबानी होगी। ठीक है, ओके जी, थैंक यू। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ अगले कॉलर जी सिकंदर मिर्जा साहब, माइक अनम्यूट सर। आहलन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम प्यारे दोस्त। आमिर भाई शेख साहब कैसे हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, थैंक यू। जी सिकंदर अर्ज कर रहा हूँ ऑस्ट्रेलिया से। मेरा कोई ऐसा सवाल तो नहीं, एक छोटा सा कमेंट था। अभी एक आपके गालिबन कॉलर आए थे अली साहब, जिन्होंने कहा था निदा बीबी के बारे में कि उनको लगता है कि गालिबन वो भी किसी के हवाले से इन्वॉल्व रही हैं इस चीज के बारे में। नहीं, उन्होंने कहा यूज्ड टू जी। थैंक यू फॉर करेक्शन। अच्छा, तो गुजारिश ये है कि निदा बीबी ने अपनी उस ऑडियो में वाज़ेह तौर पे ये बात कही हुई है कि मेरी जो मौलिज है उसने ये बात कही है कि तुम एक ऐसी विक्टिम थी जो ट्रॉमेटाइज हो जाती थी और फ्रीज हो जाती थी। और दूसरा, निदा बीबी ने खुद ये बात मिर्जा मसरूर को उसी ऑडियो में कही है कि 1 मार्च के बाद, ये कम मार्च के बाद मैं फटी हूँ, मुझे उल्टी आई है। ये उसके बाकायदा अल्फाज आई वॉमिट, बिल्कुल कहा उसने। तो इस चीज को हमारे जो भाई हैं ना वो इस तरीके से समझें जिस तरह एक ऐसे शख्स की मिसाल समझे जो ट्रॉमेटाइज्ड होता है जी। तो काइंडली उसको इस हवाले से इस तरह से इन्वॉल्व ना करें, वरना आप भी वही काम करेंगे जो मिर्जा मसरूर कर रहे थे
یعنی جس طرح مرزا مسرور کہہ رہے تھے کہ تم نے خود اپنے آپ کو پہلی دفعہ تو پیش کیا نا, تو کائنڈلی اس طرح کی بات نہ کریں ورنہ ندا بی بی کے اوپر بہتان جاتا ہے, اور یہ بہت غلط بات ہے اکارڈنگ ٹو سورہ نور. یہ چھوٹا سا بس میرا کمنٹ تھا ان بھائیوں کے لیے. بہت شکریہ, بہت شکریہ سکندر بھائی, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. انہوں نے یہ بھی چیز کہی ہے, اور انہوں نے اپنے خطوط, یہ جو خطوط پڑھنے کا مقصد تھا نا, مقصد یہ تھا کہ وہ چیزیں جو پس پردہ رہ گئی ہیں, جو آپ تک نہیں پہنچی, ان کو خطوط کی شکل کے اندر اس کا معافی ضمیر بیان کیا جائے کہ what she was feeling that time. وہ ندا نصر صاحبہ کس چیز سے گزر رہی تھی, مقصد یہ تھا آپ کے سامنے. اس میں انہوں نے ایک جملہ بولا ہے, مرزا مسرور صاحب کو کہتی ہیں کہ مرزا مسرور صاحب کو وہ خود حیرانگی سے کہہ رہی ہیں, وہ خود حیران ہے. وہ کہتی ہیں کہ میں خود سوچ رہی ہوں کہ وہ لڑکی, کمزور لڑکی جو کبھی بولی نہیں تھی, اور میں اتنی نمب تھی. نمب کا ورڈ انہوں نے استعمال کیا. نمب کسے کہتے ہیں آپ جا کے چیک کر لیں, نمب پرسنالٹی کیا ہوتی ہے. تو وہ خود اپنے آپ کو ڈیفائن کرتی ہیں کہ میں کس قسم کی ایک خاموش لڑکی تھی. تو اینی ویز ٹائم بھی ہمارے پاس اختتام کو پہنچتا ہے. محمد مسعود صاحب ہمارے ساتھ ہیں جی, ہمارے سیکنڈ لاسٹ کالر. جی محمد مسعود بھائی, مائک انمیوٹ کر لیں پیارے دوست. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. السلام علیکم سر. میں ایکچولی پروفیسر ہوں بائی پروفیشن, تو میں اس سارے کیس میں میرے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایک شیخ صاحب بھی آپ کا بڑا انٹریکشن رہا ہے قادیانیت سے, اور حق بھائی کو تو میں دیکھتا بھی رہتا ہوں, ان کے مناظرے بھی, کہ خلافت ایک منصب ہے نا جی. تو میں یہ سمجھنا چاہتا ہوں کہ قادیانیوں کے ہاں خلافت کا سٹرکچر, اس کی کیا شرائط ہیں, اور جو یہ ریپ کا کیس سامنے آیا ہے, ظاہر ہے ہمارے جو خلافت کا تصور مسلمانوں میں ہے وہ تو میں اب ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا, آپ سب کو پتہ ہی ہے, یہ تو ٹوٹلی اس سے مختلف ہے. تو اگر خلافت کا یہی تصور ان کے ہاں رہا تو میں ایک شیخ صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ کتنی دیر تک برقرار رہ سکتا ہے اس صورتحال میں. تھینک یو ویری مچ. میرا یہ کویسچن. بہت شکریہ. میرا خیال مسعود صاحب ایسے ہے کہ چونکہ ہم ندا پہ بات کر رہے ہیں تو اس سوال کو آپ بھی محفوظ رکھیں, میں اپنا جواب محفوظ رکھتا ہوں, تو دوسرے کسی پروگرام کے اندر تفصیل سے اس کے اوپر بات کر لیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, کیونکہ ٹائم بھی ہمارے پاس تھوڑا ہے, میں اسے درمیان میں تھوڑا سا کر کے چھوڑنا نہیں چاہتا, ادھورا نہیں چھوڑنا چاہتا. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. اچھا, ایک بھائی نے نا, علی خان بھائی, اور جو ہمارے دوسرے بھائی آئے تھے ابھی تھوڑی دیر پہلے, میرے خیال سے شاید سکندر مرزا بھائی آئے تھے, اس کو کلیئر کر رہے تھے چیزوں کو. اس پر ایک وضاحت نیچے سے کمنٹس میں آئی ہے کہ اس بھائی کا مطلب یہ نہیں تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ لگتا ہے وہ کھل کر اس ٹائپ پر بات کر رہی ہیں کہ یہ مسئلہ ہے, یا وہ بولڈ ہے بہت زیادہ. ٹھیک ہے ندا نصر صاحبہ, ہاں یہ مطلب بھی اگر ان کا تھا تو اس اعتبار سے بھی آپ کو سمجھنا چاہیے کہ ایک لڑکی, یہی تو میں فرق بیان کر رہا تھا اس وقت بھی, کہ ہمارے معاشروں کے اندر جب لڑکی ان ایشوز کے اوپر بات کرتی ہے تو اس کو گلٹی تصور کر لیا جاتا ہے, یہ کہا جاتا ہے کہ اس کا کریکٹر لوز ہے یا وہ کریکٹر ٹھیک نہیں ہے, جبکہ وہ بھی اپنے حقوق کے, اپنے دفاع کی بات کر رہی ہے. تو اس لیے یہ فرق والا جو اب یہ چورن ہے نا, یہ اب بکے گا نہیں, معذرت کے ساتھ. سوشل میڈیا کے بعد تو کم از کم یہ بکے گا نہیں. تو یہاں لڑکی بھی عورت بھی بات کر سکتی ہے, مرد بھی کر سکتا ہے. ولگیرٹی از سم تھنگ ایلس, اور آپ کو اوپن اپ ہو کے اللہ کے رسول, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ حق بات کرنے سے حیا نہیں کہتا. سورہ بقرہ کے اندر میں اکثر آیت پڑھتا ہوں, ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا بعوضا. جہاں تک لوگوں کے سمجھانے کی, سوشل ایجوکیشن کی بات ہے, معاشرے میں اویئرنیس کی بات ہے, اس میں کوئی حیا نہیں ہے. اسی طرح حدیث کے اندر آتا ہے کہ شرع کے اندر کوئی حیا نہیں ہے. جو آپ نے مسئلہ پوچھنا ہے, جو بتانا ہے, وہ کھل کر بتانا ہے. حقیقت ہے اب ویسٹ ہمارا وہی اصول لے کر نکل گیا, وہ اپنے بچوں کو ہر چیز سے ایجوکیٹ کر رہا ہے, اور ہم جو ہے نا وہ چھوئی موئی بن کے چھپاتے ہیں, اور جب چیزیں کھلتی ہیں اور ہم ایک دم شوق ہو کے جو ہے نا بونتل جاتے ہیں. تو یہ ہے کہ اس بارے میں تھوڑا سا میچور ہو جائیں, اب کائنڈلی میچور ہو جائیں. بہت شکریہ. تو آ جاتے ہیں جی اپنا علی بھائی کی طرف. ہمارے لاسٹ کالر ہیں علی بھائی, ہمیشہ کی طرح ہمارے ساتھ جوائن کر لیا ہے. جی علی بھائی, اہلا وسہلا. بڑا مختصر وقت ہے علی بھائی آج, کیونکہ السلام علیکم شیخ صاحب اور عامر صاحب. ایکچولی میں کچھ چیزوں کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں ہر پلیٹ فارم پہ جا کے, آپ کی طرف بھی. میں ایک چیز پہ ضرور اہمیت سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو اپنے حقوق کی اویئرنیس دیں. یہ جو ابھی بات ہوئی تھی نا, سب سے پہلا سوال کہ ان کے عقل کے ڈھکن نہیں کھلتے اور ان میں تازی ہوا نہیں جاتی,
तो वो प्रॉब्लम यही है कि उनको अपने हकूक़ की अवेयरनेस ही नहीं है, वो अभी भी 130 साल से इसमें पड़े हुए हैं। दूसरा सवाल जो, ये तो बात होगी, सवाल एक्चुअली मेरा ये है कि अभी शेख साहब ने कहा कि शाह साहब की बेटी की शादी होगी और उसके बाद मसरूर साहब बोलेंगे कुछ। मसरूर साहब तो यूके में है, यूके कानून के नीचे आते हैं, उनका पाकिस्तान से क्या ताल्लुक़? ठीक है, वो महमूद शाह उधर है, लेकिन बात यह है कि गद्दी पे तो वो बैठे हुए हैं। और आप क्या समझते हैं कि मसरूर साहब को सज़ा मिलेगी? जिस तरह ऑडियो में वाज़े तौर पे नज़र आता है विक्टिम शेमिंग, और उनको फुल अवेयरनेस होते हुए भी उन्होंने पुलिस को रिपोर्ट नहीं किया, कोई कुछ नहीं किया। जब सोशल मीडिया का दबाव पड़ा, हमारी सब लोगों की तरफ से एक प्रेशर क्रिएट हुआ, तो तब रफ़ीक हयात ने एक हेमोपैथिक सा लेटर रिलीज़ कर दिया जो भी इनएक्यूरेट है, और निदा ने अपने लेटर में भी कह दिया कि करेक्ट डिटेल्स ये हैं। तो ये हो गया। दूसरी एक और चीज़, मैं इस पे बड़ा इम्पोर्टेंट वो है क्वेश्चन, इंशाअल्लाह ताला बहुत सारे कादियानी अपना फ़ैसला करेंगे और इस्लाम की तरफ भी आएंगे, तो क्या मुसलमान तैयार हैं उनको वेलकम करने के लिए? जी, ये दो चीज़ें हैं। वेरी गुड। ले जी, आपने एक कमेंट में भी आया, हमारे फुरकान भाई हैं एडमिन हमारे, बड़े जबरदस्त दोस्त हमारे, कमेंट्स को देखते हैं, बड़े एक्टिव मेंबर हैं, उन्होंने कह दिया मेरा सवाल भी अली भाई ने कर दिया। जी शेख साहब, आप तो दो बंदे इकट्ठे हो गए हैं। जी ओके। पहली बात तो ये है कि वो इस वजह से नहीं कि शादी पाकिस्तान में थी और मसरूर यहाँ पे है, और मसरूर के ऊपर जो बात आ रही है उसमें अली एक चीज़ को मद्देनज़र ये रखें कि अभी तक डायरेक्टली निदा ने मसरूर के ख़िलाफ़ कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं करवाई कि इस शख्स ने मुझे रोका, मैं इसके पास गई थी। इसमें जब पुलिस की इन्वेस्टिगेशन है, पुलिस अगर इस पॉइंट को पिक करती है और वो अपने तौर पे समझती है निदा से सारी बात करके कि इसने रोका, ये सारा कुछ हुआ, और मसरूर से बात करके कि हाँ तुमने ऐसे किया था, वो अगर कोई रीज़न देता है कि मैं स्पिरिचुअली बात कर रहा था, ये वो जो भी अपना वो देता है, जवाब पेश करता है, उसके बाद ये चीज़ डिसाइड होगी कि मसरूर के बारे में कि इसको इस चीज़ में एज ए मुजरिम लिया जाए या ना लिया जाए, वो एक अलग कंप्लीटली, या इसको सारा कुछ एज ए सही समझते हुए सो मोटो जो लेते हैं कि वो किया जाए। अदरवाइज मसरूर के ऊपर अभी तक डायरेक्टली कोई नहीं है। हम समझते हैं कि हर शख्स जिसको पता चल जाए, और ये हेल्थ केयर प्रैक्टिस में भी होता है कि अगर आपको आपका मरीज़ जो है, पेशेंट अगर कोई ऐसी चीज़ बताता है जहाँ पे किसी ने उसके साथ ज़्यादती की, तो वो फौरी तौर पे कानून के अदारों को इतला देते हैं, लेकिन उसकी इन्वेस्टिगेशन चलती है, फिर उसके बाद चार्ज होते हैं। अब जहाँ तक ये चीज़ आपने सवाल की कि जी मुसलमान तैयार होंगे, मैं इसका जवाब नहीं देता, क्योंकि मेरा जवाब बड़ा वो बस आमिर समझ गया कि क्या होगा, इस पर मैं आमिर के ऊपर छोड़ता हूँ। ठीक है, यानी ये जो फतवे फुतवे वाला काम है ये फिर मेरे पे आ जाएगा। एनीवेज ठीक है अली भाई, आपसे हम इजाजत लेते हैं यहाँ पे जनाब, प्रोग्राम का इख्तिताम करेंगे। मुसलमान मदद कर सकेंगे कि नहीं कर सकेंगे, संभाल सकेंगे कि नहीं संभाल सकेंगे, ये बड़ा ही अफसोसनाक और बड़ा ही हसास सवाल है मादरत के साथ। अब मैं अगर सच बोलूं, ठीक है, तो वो मसला है, ना सच बोलूं तो मैंने शीशा भी देखना होता है, ठीक है, मैंने अल्लाह को भी जवाब देना होता है। तो अगर आप ये चीज मुझसे पूछेंगे तो मादरत के साथ मैं सिर्फ बड़ी डिप्लोमेटिक चीज कर देता हूं, हम तैयार नहीं हैं, बस इतना कह दूंगा। नहीं आमिर, इसके साथ हम तैयार हैं। एक सेकंड, वो ये नहीं है मतलब आई 100% एग्री, लेकिन हम तैयार हैं। बात ये है कि क्या हम खुले हाथों से, चेहरे पे मुस्कुराहट लिए हुए, हाथों में फूल लिए हुए उन्हें वेलकम करेंगे, या उन्हें गालियों से, तू से और ये उनके साथ तज़हीक अमेज़ अल्फाज इस्तेमाल करते हुए? ये थोड़ा सा सोच लेना चाहिए।
مثلا شیخ صاحب میں نے اسی لیے بڑا سادہ سا جواب, آپ نے تو ماشاءاللہ اس کو ڈیٹیل کر دی, مطلب میں اب اسی لیے کہہ رہا ہوں میں سچ بولوں تو میں کڑوا سچ ہی بول سکتا, سچ تو ہے ہی کڑوا. اب یہ دیکھیں میں کہتا ہوں کہ ہمارے احمدی دوست جو ہیں وہ جب اس کیس کے اوپر یا ان رسپانس میں تحقیق کرنے کے بعد چھوڑ کے آتے ہیں, ٹھیک ہے, اور اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں, اور ہمارے ہی لوگوں میں سے ایک بندہ پگڑی پہن کر داڑھی رکھ کر پیچھے کتابیں لاد کے کیمرے کے آگے بیٹھ کے یہ کہتا ہے کہ یہ جتنے بھی احمدیت چھوڑ کے آ رہے ہیں یہ سارے ملحد ہو رہے ہیں, یہ سارے منکر حدیث ہیں, ان کا اسلام سے کوئی تعلق, وہ ہمارا بندہ کہہ رہا ہے, ان کو لگامے کون ڈالے گا مجھے پھر بتاؤ نا علی بھائی, آپ تو ماشاءاللہ سب پلیٹ فارم پر جاتے ہیں, ان کو لگامے ڈلوائیں نا. میرا مطالبہ پھر آپ سے بھی ہے علی بھائی, میں تیار ہوں, یہ میرے ہاتھ کھڑے ہیں, میں تیار ہوں. شیخ صاحب آپ تیار ہیں؟ خیر اس پہ نہیں بحث, چھوڑ دیں, یہاں پہ ختم کرتے ہیں. میں نے کہا یہ کڑوی, میں نے شیخ صاحب کہا میں ابھی میں اس پہ کھل کے بول نہیں سکتا کیونکہ بڑے مجھ سے اپنے بھی, وہ کہتا ہے میرا غم یہ ہے کہ مجھ سے اپنے بھی خفا ہیں, مجھ سے بیگانے بھی ہیں, کہ خونے نہ کردائیم کسے رہ نہ کشتائیم. علی بھائی, خونے نہ کردائیم کسے رہ نہ کشتائیم, جرمم ہمی کے عاشق روح گزشتائیم. میرا جرم یہ ہے کہ میں کہتا ہوں لعنت ان فرقوں کے اوپر, لعنت ان فرقہ پرست انسانوں کے اوپر, اور لعنت ان نفرت کے ایجنٹوں کے اوپر, اور میں بائیکاٹ کرتا ہوں ان سب لوگوں کے اوپر کے ساتھ کہ جو نفرت کا ننگا ناچ کرتے ہیں. میرا جرم بس یہی ہے, بس اور کوئی نہیں ہے, اور جس نے خفا ہونا ہے خفا ہو. اچھا, اب خط کے بارے میں اگلا بتا دیں, جس حال میں بھی آتے ہیں ہم قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. خط کے بارے میں جو نہیں تیار ہیں وہ تیار ہو جائیں, اتنی ہی میری گزارش ہے. خط کے بارے میں اگلا بتا دیں کہ ہم جو اچھا ضروری بھائی نے بڑا معصومانہ سا سوال پوچھ لیا تھا تو میں بات میں نے کر دی معذرت کے ساتھ. اچھا ناظرین, آج کی جو خصوصی نشریات ہوئی وہ ہلکی پھلکی اپڈیٹ کے حوالے سے تھی, آپ سے تھوڑی سی انٹریکشن تھی, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک نیوز, ایک اپڈیٹ میں نے دینی تھی. میں کچھ پرسنل کچھ چیزیں ہیں ان میں مصروف ہونے لگا تھا آگے 3-4 دن. کوائٹ پاسبل کہ کل تک میں اویلیبل ہوں اپنی جگہ کے اوپر, پھر آگے سفر پہ چلا جاؤں. تو شیخ صاحب کی محبت یہ ہے, اور فاروق بھائی تو لٹرلی بہت ہی زیادہ بیزی ہیں, وہ بندہ تو کھبا ہوا ہے گنجلوں کے اندر, کاموں میں بہت الجھا ہوا ہے, تو اس کو ہم تنگ بھی نہیں کر سکتے. فاروق بھائی کو, وہ بندہ ماشاءاللہ اتنا بیزی ہونے کے باوجود بھی کچھ نہ کچھ چیزیں وہ ہمارے ساتھ کرتے رہتے ہیں. اچھا, اے شیخ صاحب جو ہیں ان کو ہے محبت, وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم سارے بیٹھ کے گپ شپ کریں. تو اب یہ ہے کہ میں تھوڑا سا مصروف ہوں گا اگلے کچھ دنوں کے اندر, اور اس کی وجہ سے ندا النصر صاحبہ کے جو آگے خط والے پروگرام ہیں ان کو 1 ویک تک بریک ہوگی. 1 ویک تک 12 جون کا پہلا پیج ہم نے پڑھا, تو پہلے پیج کے اندر خالہ طوبہ کے ڈیورس کے حوالے سے اور مرزا طاہر صاحب کے حوالے سے چل رہا ہے معاملہ, اور اس طرح دوسری اور چیزیں چل رہی ہیں. تو کیا اسے کہتے ہیں اپنا, اس خط سے آگے 12 جون کے 2 پیجز سے آگے یہ معاملہ چلے گا, اور وہ چلے گا نیکسٹ ویک سے, یعنی فرائیڈے سے آنورڈز ہم دوبارہ سے ندا النصر صاحبہ کے کیس کو لائیو بنیادوں کے اوپر اٹھائیں گے, یعنی لائیو پروگرامز میں لیٹرز کی روشنی میں. اچھا, نمبر 1. نمبر 2 چیز ہے کہ اس مڈ میں ہوگا کیا بالکل سناٹا ہوگا؟ نہیں, سناٹا نہیں ہوگا. اے شیخ صاحب الحمدللہ فائنلی ٹویٹر کے اوپر موجود ہیں, اے شیخ صاحب ٹویٹر پر موجود ہیں, ندا النصر صاحبہ بھی ٹویٹر کے اوپر موجود ہیں. تو اس حوالے سے آپ کو آن اینڈ آف, مجھے نہیں پتا ندا النصر صاحبہ اب واقعی موجود ہیں یا کیا, مجھے تو جو خبر ملی میں اس اعتبار سے کہہ رہا ہوں, ہو سکتا ہے وہ پھر بیک فٹ پہ چلی گئی ہیں, نہیں استعمال کر رہی, یا کوئی انویسٹیگیشن چل رہی ہے. بہرحال اے شیخ صاحب موجود ہیں, آپ کو جو خبر بھی چاہیے ہوگی اس حوالے سے اے شیخ صاحب کو آپ فالو کر سکتے ہیں ٹویٹر کے اوپر. اے شیخ سے آپ سرچ کر سکتے ہیں. ہم کہیں گے فاروق بھائی کو کہ وہ اپنے فیس بک کے اندر یا ویڈیو کے ڈسکرپشن وغیرہ میں بھی شیخ صاحب کا جو ہے ٹویٹر اکاؤنٹ لنک پیسٹ کر دیں گے, نیوز میں بھی ڈال دیں گے, کسی جگہ پہ وہ ڈال دیں گے. نمبر 1. نمبر 2, فیس بک کے اوپر سر احمد کریم شیخ صاحب کے نام سے آئی ڈی ہے, اے شیخ کے نام سے آئی ڈی ہے, آپ اس کو بھی فالو کریں, اس کو بھی ریکویسٹ بھیج دیں یا فالو کریں, جو بھی طریقہ. میں تو فیس بک یوز نہیں کر رہا, 6-7 سال ہو گئے ہیں, آئی ایم ان ایکٹیو ہے فیس بک, بالکل بھی یوز نہیں کر رہا, تو مجھے پتہ نہیں فیس بک کا. نمبر 2. اچھا, اس کے علاوہ یہ ہے دوسرا جو کرنے کا کام ہوگا اس پورے ایک گیپ کے اندر, جو یہ 4-5 دن کا گیپ آئے گا, اس میں آپ نے کرنا یہ ہے. نمبر 1, زیتون ایف ایم شارٹس کے اوپر یہ جو لینتھی پروگرامز ہوئے ہیں ان کے کلپس کے حوالے سے کام ہم اپنی ٹیم کو کہیں گے کہ وہ کام کرے.
تو وہاں آپ کو زیتون ایف ایم شارٹ کلپس کا اگر آپ نے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو کریں سبسکرائب. اس میں آپ کو ندا نصر کے کیس کے حوالے سے جو پورے پروگرامز لینتھی تھے، جو لوگ نہیں سن سکے، اس میں شارٹ کلپس آپ کو مل جایا کریں گے، ادھر اس کو آپ فالو کریں. نمبر 2، اگر جن لوگوں نے آج کا پروگرام دیکھ رہے ہیں اور پچھلے پروگرامز نہیں دیکھے ہوئے، تو اب آپ کے پاس ٹائم ہے 4-5 دن کا. آپ دوبارہ سے ان پروگرامز کو دیکھنا چاہتے ہیں، ان کو دیکھیں، ان کو سمجھیں، اس میں مزید چیزیں ہیں ان کو نوٹ ڈاؤن کریں، کوئی سوالات ہیں وہ کرنا چاہتے ہیں اس حوالے سے وہ چیز کریں. یہ 2 چیزیں ہیں. تو اس حوالے سے توجہ آپ کی دلانا مقصود تھا. اب آگے جو پروگرام ہوگا وہ فرائیڈے کو، یہ جو فرائیڈے کمنگ فرائیڈے ہے، اس کو ہم پروگرام انشاءاللہ نیکسٹ لیٹر جو ہمارے 2 پیجز ہیں اس کے اوپر کریں گے. تب تک بریک ہے مصروفیت کی وجہ سے، یہ اپڈیٹ کرنی تھی تاکہ دوست احباب یہ نہ 3 پیج ہیں عامر، 3 پیج ہے میرا، 3 جی 3 ٹوٹل 4 پیج ہیں. یس 3 پیجز باقی ہیں، 3 پیجز 12 جون کے اس لیٹر کے ندا نصر صاحبہ کے وہ باقی ہیں. تو ان اس کو کے آگے مزید لیٹرز ہوں گے. ہاں اس کے آگے لیٹرز تو چلتے جائیں گے، وہ تو 12 جون کے لیٹر کی بات ہے جو رکا ہے، اس کی بات ہو رہی ہے. اچھا اس کے علاوہ ایک چیز ہے جو میں کہنا چاہ رہا تھا، کل پروگرام ہو رہا تھا آواز حق کے اوپر، اور اس پر جو ہے ایک جرمنی کے عظیم مربی ہیں جناب، اکثر ان کی یہاں بھی ہمارے ساتھ گپ شپ ہوتی رہتی ہے، وہ اصرار کر رہے تھے کہ جناب میرے ساتھ ڈیبیٹ کریں، میرے ساتھ مکالمہ کریں. حقیقت یہ ہے کہ میں ان سے کر کے آزما کے دیکھ چکا ہوں، اس دل کے اندر پانی نہیں ہے. اور میں نے جیسے آپ کو کہا کہ یہ اسٹریٹجی کیوں ہو رہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ لوگ ہمارے سارے چینلز کو اس طرح ٹریپ کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ موقع ہے کہ حیات و وفات مسیح اور اس طرح کے معاملات کو ڈیبیٹس کے اندر لا کر اصل ایشو سے ہٹایا جائے. میں اس بندے سے کو 3-4 بار ڈیبیٹ کر چکا ہوں، اور آپ لوگوں نے دیکھا ہوا ہے. جس کو نہیں پتا، آقا کا غلام چینل ہے جس کے اوپر بھی بین لگا ہے، اس کے اوپر 3 دن کے اندر ہماری ڈیبیٹس ہوئی ہے. اسی طریقے سے اس چینل کے اوپر بھی، زیتون ایف ایم کے اوپر بھی ختم نبوت کے عقیدے کے آیت کے حوالے سے میری ڈیبیٹ ہوئی ہے. اس بندے کو نہ قرآن اوپر سے دیکھ کے پڑھنا آتا ہے، نہ حدیث دیکھ کے پڑھنی آتی ہے. ہر میرے سوال کے بارے میں وہ کہتا ہے میں دیکھ کے بتاؤں گا، میں اگلی بار بتاؤں گا. ٹائم ضائع کرنے کے علاوہ کوئی بات نہیں ہے، نہ وہ بات سمجھتا ہے نہ وہ بات سمجھا سکتا ہے، یعنی وہ سمجھا بھی نہیں سکتا. ٹھیک ہے، تو ایسی صورت میں وہ بار بار پھر کمنٹس کر رہا تھا. اس کمنٹس کے نتیجے کے اندر مجھے اس کو کہنا پڑا کہ تم لائیو آؤ، میں تم سے کر لیتا. اب میں نے سیدھی یہ شرط رکھ دی ہے، ادھر بھی میں نے کہی تھی پروگرام کے اندر پڑھی ہے، کہ آپ جماعت احمدیہ جرمنی کی طرف سے امیر کا آفیشیل لیٹر پیڈ کے اوپر پرمیشن لیٹر لے آؤ کہ آپ زیتون ایف ایم کی ٹیم ممبر عامر حق کے ساتھ ڈیبیٹ کرنے کی اجازت ہے، ہماری طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے، تو میں مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہوں، ادروائز میں نہیں کر رہا. ٹھیک ہے، یہ سمپل میں لائیو کہہ رہا ہوں. اب آپ اس کو میری ہار سمجھے، میری جی واٹ ایور جو بھی ہے، آئی ڈیم کیئر، جی آئی ڈیم کیئر. تو بہت شکریہ بھائی، یہ بھی میری گزارش تھی، اس کو کمنٹ کرنا چاہتا تھا کیونکہ اگلے 3-4-5 دن تک ہو سکتا ہے میں آف دی اسکرین ہوں. جی شیخ صاحب آپ کے اختتامی کلمات اور پھر اجازت چاہیں گے. جی بہت شکریہ عزیز دوستو. سلسلہ یہ ہے کہ جیسا عامر نے بتا دیا کہ فاروق پہلے سے بزی ہے، اب عامر صاحب اپنے ذاتی معاملات میں ہو جائیں گے، تو میں اکیلا چونکہ ان ٹیکنیکل چیزوں کو نہیں آپریٹ کر سکتا، نہ میں جانتا ہوں، تو آپ یہ سمجھ لیں کہ مجھے ادھر سے چھٹی ملے گی. لیکن میں ٹویٹر پہ احمد کریم شیخ کے نام سے میرا نام لکھیں گے، آ جائے گا سارا کچھ ادھر. فیس بک پہ میرے پیجز ہیں احمد کریم شیخ اور سارا احمد کریم کے نام سے، اس پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو جو بھی روز کی اپڈیٹس ہوں گی ان 2 چینلز کے تھرو، ان 2 فورمز کے تھرو آپ تک پہنچتی رہیں گی. باقی میرا فون نمبر ہے، جو لوگ مجھے کال کرنا چاہیں وہ مطلب مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں. یہ تھا سارا سلسلہ. تو انشاءاللہ جب عامر واپس آ جائیں گے تو پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. بہت شکریہ جی. تمام فرقے بچوں سے دور رکھیں اور تمام بچوں کو مولویوں، مربیوں اور ویسٹ کوٹ پہننے اور جناح کیپ پہننے والوں سے دور رکھیں اپنی بچیوں کو. بہت شکریہ. اسی چیز کے ساتھ اجازت دیں عامر حق کو، ریکے شیخ صاحب کو. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے پروگرام کے اندر، دیکھنا نہ بھولیں. اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم.